अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। बाखबर सवेरा में आपका खैर मकदम। मैं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती और मैं हूं आमना खटाना। उम्मीद करते हैं आज तो आप बहुत ही खुश होंगे और बिल्कुल ठीक होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली अशफाक कल बहुत अच्छी खबर आई वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। कल मुआशी रिलीफ का ऐलान किया गया और उसमें हमने देखा कि 10 रुपये पेट्रोल की कीमत में कमी करने का ऐलान किया गया, क्योंकि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे यूक्रेन और रूस का जो तनाज़ा चल रहा था कि अब जो कीमतें हैं वो बहुत बढ़ेंगी, तो हमारी चीखें निकलने वाली थी। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो बार बार कहते रहे कि घबराना नहीं है, अब हम बिल्कुल घबरा नहीं रहे, क्योंकि 10 रुपये कीमत का जो कमी आई है पेट्रोल में, इसके साथ साथ 5 रुपये बिजली के निर्ख में भी कमी की गई है। इट इज़ अ पॉपुलर डिसीजन, बट इकोनॉमिकली क्या ये एक अच्छा डिसीजन है? लॉन्ग टर्म जो प्रॉस्पेरिटी है, क्या उसके लिए ये मुफीद साबित होगा? इसका जवाब हमें ढूंढना होगा, क्योंकि हुकूमत की प्लानिंग बेसिकली ये थी कि ये मुश्किलात आएंगी, लेकिन हमने वो काम नहीं करना जो कि पिछली हुकूमतें करती रहीं, यानी कि फिस्कल डेफिसिट में इजाफा, करंट अकाउंट खसारा बढ़ता रहेगा। दूसरा ये कि ये जो 250 अरब रुपए का टीका लगेगा, तो ये कैसे पूरा किया जाएगा, इस पर भी आज के शो में हम बात करेंगे। क्योंकि IMF पैकेज पे क्या असरात मुरतब होंगे, क्योंकि हमने बात वही की कि IMF की कुछ कंडीशनैलिटी थी जिसको हमें पूरा करना था। अब लेट्स सी कि आगे क्या होता है, इस पर मुआशी माहिरीन हमें बता सकते हैं कि क्या ये ऑपोजिशन की करंट मूवमेंट से जो कि महंगाई के खिलाफ है, क्या ये उससे किसी तरह से कनेक्टेड है? हाँ, तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जैक्टली। लेकिन सबसे पहले हम शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज। अवाम के लिए हुकूमत का बड़ा रिलीफ, वजीर आजम ने ऑपोजिशन की सियासत को मात दे दी। पेट्रोल और डीजल 10 और बिजली 5 रुपये सस्ती। ग्रेजुएट्स तलबा के लिए 30,000 की इंटर्नशिप प्रोग्राम, एहसास प्रोग्राम में 2,000 रुपये इजाफा। पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ का मार्च जारी। बिलावल भुट्टो ने पेट्रोल की कीमत में कमी की वजह एक रोज का मार्च करार दे दिया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि जरदारी 15 बरस का हिसाब दे, हम 3.5 बरस का देंगे। पाकिस्तान में क्रिकेट की वापसी का दुश्मन भारत फिर बेनकाब। ऑस्ट्रेलियाई टीम को डराने की भोंडी साजिश। इंस्टाग्राम पर खातून के नाम पर जाली अकाउंट से धमकी। PCB, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और इदारों की तहकीकात। और हिम्मत मर्दा मदद खुदा। 9 बरस कबल बीनाई से महरूम होने वाला इरफान आज भी कामयाब इलेक्ट्रिशियन और मैकेनिक है। गाड़ियां ठीक करके बाइज्जत रोजगार कमा रहा है। चलने फिरने के लिए छड़ी का इस्तेमाल भी नहीं है। तो ओके जी, ये जनाब हुआ ये है कि ऑपोजिशन जिस मामले पर मार्च करने जा रही है और जिस मामले पे उन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ किया है, उस मामले पर एक तरह से पानी डाल दिया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने। कल जब वज़ीर आज़म की स्पीच इस तरह से शुरू हुई थी, तो जब ये ऐलान हुआ और उससे पहले टिकर्स वगैरह चल रहे थे, तो आई वॉज काइंड ऑफ सरप्राइज्ड कि ये नहीं होने जा रहा था। ये एंटिसिपेट कोई भी नहीं कर रहा था, मुआशी माहिरीन भी नहीं। IMF के वो हुकाम जिन्होंने ये सारे जो हमारे लिए पैकेजेस की मंजूरी दी, ऑब्वियसली दे विल बी शॉक्ड एज वेल कि ये शॉर्ट टर्म में इट्स अ पॉपुलर डिसीजन। आई लव इट, ठीक है, मुझे 10 रुपए कम में पेट्रोल मिलेगा, यू आर लविंग इट, बट फॉर द इकोनॉमिक्स क्या होगा इससे, ये देखना होगा। बिल्कुल ऐसे ये कैलकुलेशन करके चलना पड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली वही बात आ जाती है कि इससे मुआशी बोझ कितना पड़ेगा हमारी मईशत पे, इसके क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर बात करेंगे। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल जो एक थोरो प्लान दिया है आगे किस तरह से चलना है, उसमें ना सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान ने आम आवाम यानी पेट्रोल की कीमतें कम की, बिजली की कीमतें कम की, ये भी बताया कि इससे 20% जो है वो बिल कम आएंगे, उससे आम आवाम तो खुश हुई, बल्कि ऐसे तलबा जो ग्रेजुएट्स हैं, बेरोज़गार हैं, क्योंकि बेरोज़गारी मिटाने की वज़ीर आज़म इमरान खान अपने मंशूर में भी बात करते रहे, लेकिन हमें अब नज़र आया कि उनके लिए 30,000 रुपये इंटर्नशिप प्रोग्राम स्कॉलरशिप के तहत शुरू किया जाएगा। यानी आप घर बैठे हुए आप इंटर्नशिप जब करेंगे, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर में भी सत्ती आपने और मैंने जब कोई जॉब स्टार्ट की होगी पहली, उसमें हमें पहली जॉब में इतनी सैलरी नहीं मिली होगी जी, बिल्कुल। लेकिन अब जो ऐसे ग्रेजुएट्स हैं जिन्होंने बिल्कुल अभी ग्रेजुएट की है, उनके पास कोई नौकरी नहीं है, जब वो जाएंगे इंटर्नशिप के लिए तो उनको 30,000 रुपये पे किया जाएगा। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इसके अलावा IT सेक्टर में और इंडस्ट्रीज़ के लिए जो उन्होंने रिलीफ दिया है, वो भी हम कह सकते हैं कि काबिल तारीफ है। एक चीज़ इसके अंदर थोड़ा सा कर दें कि अपना तालीमी निज़ाम ऐसा बेहतर बना दें कि जो वाक़तन जिन लोगों को ये मिले वो क्वालिफाइड हों, यानी कि उन्होंने जो डिग्री हासिल की हो वो ठीक हासिल की हो, वो उसके मेरिट पे पूरा उतरते हैं। वरना तो थोक के हिसाब से आजकल लोग
پڑھ رہے ہیں, آگے آ رہے ہیں, لیکن جب ان کی قابلیت کو جانچا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے, تو 0/0 ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی وزیر اعظم عمران خان نے کل اپنے خطاب میں کیا کیا اعلانات کیے, کیا کہا, وہ آپ کو سناتے ہیں. اچھا جی, تو اس پہ اب ذرا بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ الگ صبح ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزارت خزانہ کے ترجمان مزمل اسلم صاحب. بہت شکریہ مزمل صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ بلا شبہ دیکھا جائے, میں سرپرائزڈ جب میں نے یہ سنا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ ہوں گے ان کی خوشی کا کوئی عالم نہیں ہوگا. دے ول بی ویری ہیپی یہ دونوں ڈیسیجن سن کے. اٹس اے پاپولر ڈیسیجن, بٹ معیشت کے لحاظ سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ از اٹ اے گڈ ون؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ دو چیزیں ہیں. ایک چیز یہ ہے کہ اگر یہ حکومت نے کل جو کیا ہے, یہ قرض لے کے کرنا ہے یا خسارہ بڑھا کے کرنا ہے, تو یہ معیشت کے لیے قطعی اچھی خبر نہیں ہے. اور اگر یہ حکومت کے پاس وسائل ہے اور اس وسائل سے حکومت اس کو کرنے جا رہی ہے, تو یہ ایک, میں کہوں گا, نیوٹرل خبر ہے. کیونکہ وسائل آپ کو رکھتے ہیں برے وقت کے لیے اور اس کو آپ استعمال کرتے ہیں برے وقت کے لیے. اور اگر حکومت کے پاس بہت زیادہ گنجائش ہے اور یہ حکومت کر سکتی ہے, تو یہ بہت اچھی خبر ہے. تو میں اس کو, اگر آپ مجھ سے پوچھیں ایک تناظر میں, میں بولوں گا کہ یہ ایک نیوٹرل ٹو پازیٹیو خبر ہے. اس میں کوئی منفی چیز نہیں ہے, کیونکہ اس میں ایک بڑا اسپیسیفکلی بتا دیا گیا ہے کہ اگلے 4 ماہ کے لیے یہ پروگرام ہے. ظاہر ہے آپ کوئی سیاسی آدمی تو نہیں ہے کہ آپ سے سیاست پہ بات کی جائے, لیکن یہ کہ آپ نمبرز کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. تو یہ جو نمبرز پورے ہوں گے, یہ وہی ہیں جو کہ ایف بی آر کے جو ٹارگٹ سے زیادہ ماشاءاللہ سے ان کی وصولیاں ہوئی ہیں, اس سے پورا کیا جائے گا یہ 250 ارب روپے؟ دیکھیں, ہمارے پاس پاکٹس ہے. آئی ایم ایف بول رہا ہوں, ایف بی آر کا کل ٹیکس کلیکشن کا نمبر آ گیا, ہم 286 ارب روپے اس کے ہدف سے آگے چل رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو پروگرام ہے یہ تقریباً 250-260 ارب روپے کا ہے. اگر عالمی مارکیٹ میں قیمتیں پیٹرول کی یہیں رہتی ہیں, تو اگر اللہ کرے نیچے آ جائے تو پھر شاید ہمیں اتنے پیسے نہ خرچ کرنے پڑے. نمبر 1. دوسرا, پھر ہمارا جو ہے اس میں جو ہمیں گنجائش مل رہی ہے, وہ ہمارے پاس جو آئی ایم ایف نے ہمیں کرونا کے دور پہ کچھ پیسے دیے تھے, وہ ابھی بھی ہمارے پاس اس میں پیسے پڑے ہوئے, تو کچھ وہاں سے استعمال ہو جائے گا. تیسرا یہ کہ یہ جو کیا کہتے ہیں, ہمارے پاس ترقیاتی بجٹ ہے, اس ترقیاتی بجٹ میں سے تھوڑے سے پیسے ہم استعمال کر لیں گے. تو اس طرح کر کے ہمارے پاس پاکٹس ہیں. تو اس سے ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا خسارہ بھی نہ بڑھے, اور عوام کو جو یہ 3-4 مہینے جو اس میں ہے, ہم اپنی طرف سے وہ دے دیں, ریلیف دے دیں. میں کل دیکھ رہا تھا کہ میڈیا میں چل رہا تھا کہ شاید الیکشن ہو رہے, اس کے لیے حکومت نے یہ کیا ہے. بڑا میسج کلیئر ہے کہ الیکشن جو ہے وہ 2023 اگست میں ہے, اور ابھی 1.5 سال باقی ہے. یہ کوئی الیکشن کے لیے ایک چیز نہیں کی گئی. یہ بیسیکلی, لیکن وہ لوکل باڈیز الیکشن اور یہ بلدیاتی انتخابات تو جانا ہے نا سر اس میں, پلس یہ اپوزیشن بھی نکل گئی, یہ ایک سیاسی معاملہ ہے, وہ ایک الگ سی چیز ہے. وہ مئی میں جا کے ہوں گے. اور یہ جو سمپل سی بات یہ ہے کہ یہ جو پیٹرول کی پرائسز ابھی جو بڑی ہیں, اس کو ہم نے جو ہے اتنی زیادہ جو بڑی ہیں, اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ مڈل کلاس بہت سفر کر رہا ہے. آپ کے پروگرام سے بھی میں نے اکثر بات کی تھی کہ پاکستان میں ہمیشہ سے ایک پور کلاس اور ایک رچ کلاس کے لیے ہمیشہ سے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. یہ جو ہے مڈل کلاس کے لیے, جو فری لانسر, آئی ٹی وغیرہ, یہ ایک مڈل کلاس کے لیے, انٹرنشپ پروگرام ایک مڈل کلاس پڑھے لکھے کے لیے, اور پیٹرول جو ایک بائک میں, اور جو ایک چھوٹی فیملی جو گاڑی یوز کر رہی ہے, چھوٹی گاڑی وغیرہ, یہ ان کے لیے ایک جسے کہتے ہیں کہ ٹوکن ہے کہ چلیں کہ ان کو بھی فیل ہو کہ سم تھنگ ہیز ڈن فار دیم. اچھا مزمل اسلم صاحب, یہ کہے گا عوام اعداد و شمار نہیں دیکھتی, اس کو صرف ریلیف چاہیے, اس کو مطلب ہے تو پیٹرول کم اگر ہو رہا ہے اور جس طرح سے بجلی کے بلز میں بھی اب کمی ہوگی, اس پہ عوام یقیناً خوش ہوگی. لیکن ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا نچلی سطح تک جو اشیاء خور و نوش ہے, دالیں ہیں, چینی ہے, اس کی قیمتوں میں بھی کمی آئے گی؟ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے, نچلی سطح تک پہنچیں گے؟ دیکھیں, چینی تو نیچے آ گئی ہے نا, وہ تو 100 سے نیچے آ چکی ہوئی ہے, اور اس میں اب 90 روپے تک
بھی کئی جگہوں پہ بک رہی ہے، وہ اس سے نیچے نہیں آئے گی، کیونکہ چینی والے بھی ملتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اب تو ہم نقصان کر رہے ہیں بہت زیادہ. ٹھیک ہے. دالوں کا حساب یہ ہے کہ یہ باہر سے درآمد ہوتی ہیں. ایک دال مونگ کی دال کے علاوہ باقی سب دالیں باہر سے آتی ہیں. عالمی مارکیٹ کی اس پہ قیمتوں پہ منحصر ہے، اور ابھی اس میں بھی آپ کو ایک پتہ ہے، ایک پروگرام دیا ہوا ہے ہم نے، احساس راشن، جو یہ 2 کروڑ خاندانوں کو ملے گا. جو لوگ جو ہیں اس کو استعمال کریں گے ان کو دال، آٹا اور گھی، تیل 30% سستا ملے گا. اور یہ صرف یوٹیلیٹی سٹور بھی ملک میں 7 لاکھ کریانہ سٹور سے خرید سکتے ہیں. لیکن سب کے لیے سوچیں نا. اب یہ دیکھیں ایک اور چیز ہے، ظاہر ہے کہ آپ وزارت خزانہ میں ہیں، جو فوڈ سیکیورٹی کا ایک رسک بنتا جا رہا ہے. ابھی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ہم 20 لاکھ ٹن امپورٹ بھی کرنے جا رہے ہیں رشیا سے، جو آئندہ کچھ دنوں میں اس پہ مزید بات بھی ہوگی. تو اس کے لیے کچھ آپ لوگ سوچ رہے ہیں؟ ظاہر ہے کہ آپ کی وزارت سے ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن اس کے اندر بھی ہمارا کثیر زر مبادلہ خرچ ہوتا ہے. دیکھیں بالکل اس میں تو بہت زیادہ محنت ہو رہی ہے. چینی ہماری جو ہے اس سال ہم نے منگائی تھی، اب اس سال ہمارے پاس 6 لاکھ ٹن وافر ہو جائے گی، ہماری ضرورت سے زیادہ ہے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. آلو کی بمپر کراپ ہے، وہ کہہ رہے ہیں آلو والے ایکسپورٹ کروا دے. پیاز کی بمپر کراپ ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو ہے دال مونگ کی بمپر کراپ ہے. پھر جو یہ کہتے ہیں چاولوں کی بمپر کراپ ہے. اچھا، ویٹ میں بھی جو ہے ہم نے کافی محنت کی ہے. 25 ملین ٹن سے زیادہ اوپر نہیں جاتی تھی، 2.5 کروڑ ٹن جسے کہتے ہیں، وہ بڑھ کے پچھلے سال 27 ملین ٹن ہو گئی. اس سال ہم نے 29 ملین ٹن کا تخمینہ رکھا ہے. لیکن انفارچونیٹلی آپ کو پتا ہوگا کہ عالمی مارکیٹ میں جس طرح کھاد کی قیمتیں بڑھی، تو اس سے ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ 29 نہیں ہوگی، شاید ہو سکتا ہے 2800 2750. اچھا، اس کے تناظر میں ہے کہ اگر اس طرح ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو گندم امپورٹ کرنی پڑے. لیکن اچھی خبر کیا ہے کہ اس وقت 15 مارچ سے سندھ میں جو ہے نا گندم آ جاتی ہے. اس وقت بھی ہمارے پاس 35 لاکھ ٹن سے زیادہ جو ہے ذخائر پڑے ہوئے ہیں، یعنی کہ رول اوور سٹاک پڑا ہوا ہے. تو یہ پچھلے سالوں میں اس وقت جب فصل آنے سے چند دن یا ہفتے پہلے جو ہے آپ کے گندم کے ذخائر ختم ہو جاتے تھے. تو ہم نے آلریڈی اس کے اسٹریٹجک ریزلٹس بنانا شروع کر دیا. چیزیں بہتری کی جانب جائیں. بہت شکریہ. مزمل اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ظاہر ہے ایک ڈیسیجن لیا گیا ہے. وی آر ہیپی، بٹ معیشت کے لحاظ سے کیسا ثابت ہوگا؟ پلس یہ جو 250 ارب روپے، اٹس اے ہیوج اماؤنٹ. نواز شریف صاحب ہوتے شاید کوئی میٹرو بنا دیتے اس سے کہ ہاں جی چلو ایک اور، لیکن یہاں پر عوام کے اوپر خرچ کیے جائیں گے. IMF کیا اس سے خوش ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دوسرا یہ کہ جو اپنی پالیسی تھی آپ کی کہ ہم نے شارٹ ٹرم سولوشنز پہ نہیں جانا، لانگ ٹرم پہ جانا ہے. اور مزمل اسلم صاحب نے کہا کہ برے وقت کے لیے خرچ ہو سکے. کیا برا وقت سیاسی معاملہ ہے کہ جو اپوزیشن نکلی ہے تو آپ نے کر دیا؟ بالکل ایسے ہی ہے. اور سیاسی معاملے کی جہاں آپ بات کریں ہیں اشفاق، وہیں پہ ہم یہ بھی بتا دیں کہ اپوزیشن اس کو اپنی کامیابی قرار دے رہی ہے. اپوزیشن پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ شروع کیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو آج پیٹرول کی قیمتوں میں، بجلی کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم نے آج ایک دن، پہلا دن ہے ہمارے لانگ مارچ کا، اور آپ اس کے اثرات دیکھ لیں جی کیا اثرات سامنے آ گئے ہیں. وزیر اعظم نے فوراً سے جو پیٹرول کی اور جو بجلی کی پرائسز ہیں، بلکہ معاشی پیکج کا اعلان کی. یہ ہماری وجہ سے ہو رہا ہے. اچھا، تو وہ کریڈٹ لے رہے ہیں بہرحال. لیکن بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے اس چیز کو وہ آگے مینیج کرتے ہیں. اب ان کے پاس نیا سیاسی نعرہ کیا ہوگا. انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو صاحب نے کہ وزیر اعظم یو ٹرن لینے کے عادی ہیں، لیکن وہ یعنی کہ وہ اپنے بارے میں کہہ رہے تھے کہ کسی قیمت پر پیچھے نہیں ہٹیں گے. آپ کو مبارک ہو، KGLO کو مبارک ہو. آپ کی ایک دن کی محنت کی نتیجے میں پیٹرول کی قیمت 10 روپیہ کم ہو گیا ہے. آپ کو دیکھ کے وزیر اعظم گھبرا گیا اور ان کے ٹانگے کانپ رہے ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا وزیر اعظم یو ٹرن لینے کا عادی ہے. ہم تو پیچھے نہیں ہٹنے والے ہیں. ہم اسلام آباد پہنچیں گے اور اس کا پٹلی کا بندوبست کریں گے. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کا جو حقوق سندھ مارچ ہے اس کا چوتھا روز ہے. کل جو پڑاؤ تھا وہ لاڑکانہ میں تھا، جگہ جگہ استقبال کیا گیا. شاہ محمود قریشی صاحب نے جب خطاب کیا تو انہوں نے کہا کہ آصف علی زرداری 15 سال کا حساب دے دیں، ہم 3.5 سال کا حساب دینے کے لیے تیار ہیں. پیپلز پارٹی بھٹو کی پارٹی نہیں، زر اور زرداری کی پارٹی بن گئی ہے. تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ رہی ہے. ہم سب
देने के लिए तैयार हैं। 15 साल से मुसलसल सिंध पर तुम्हारी हुक्मरानी है, क्या तुम भी हिसाब देने के लिए तैयार हो? जुल्फ़िकार अली भुट्टो का मकबरा सियासी तौर पर पेच कर दुनिया में जायदादें बना ली। जरदारी साहब और छोटे जरदारी, आप सुन लो, बल्ला इमरान खान ने उठा लिया है, सिंध की तरफ आ रहा है, जरदारी को पल्ले से मार मार के भगाएगा और सिंध के अवाम को आजाद करवाएगा। सिंध जिए, सिंधवारा जियान। आसिफ जरदारी, सिंध तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है। 2023 पूरे सिंध में इनकलाब आएगा। ये वो तीर है सिंध की धरती पे गिरता है, खून निकलने लगा है। अशफाक, आई हैव अ क्वेश्चन इन माई माइंड, आपने जवाब देना है उसका। अब मुझे ये बताएं कि ऑपोजिशन निकल रही थी जनाब बुनियाद बनाकर महंगाई को, इन्फ्लेशन को, वो कह रही थी थम नहीं रही महंगाई, लेकिन अब वजीर आजम इमरान खान ने एक तरह ऑपोजिशन को भी जवाब दे दिया। कल वो मुतहरिक हुए, उन्होंने एक ये कह दें कि एक्शन लिया महंगाई के खिलाफ और उन्होंने कंट्रोल किया। उन्होंने कहा कि अब हम रिलीफ दे रहे हैं। अब मुझे बताएं कि अब तहरीक अदम एतमाद या फिर लॉन्ग मार्च या जो भी मुतहरिक हुई ऑपोजिशन, ये अभी भी इस चीज़ को लेकर चलेगी और किस बिना पर अब चलेगी? क्या जवाब है कि देखें, अवाम जो है हमारी बड़ी शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है। देखें, किसी भी गांव देहात में कहीं पर भी कोई बैठा हुआ कोई शख्स ये नहीं सोच रहा होगा कि ये क्यों हुआ या उसके असरात क्या होंगे, लॉन्ग टर्म असरात क्या होंगे, हुकूमत को अपने ऊपर कितना कुछ बेयर करना पड़ रहा है, IMF के पैकेज जो सारा कुछ था उसके पीछे क्या शराइत थी, वो कोई आम आदमी नहीं सोचता। ज़ाहिर है उनके लिए एक रिलीफ है, लेकिन वही बात है जिस तरह से हम सवाल भी ये कर रहे थे कि क्या ये ट्रिकल डाउन इसका इफेक्ट होगा। 1 रुपया पेट्रोल पर बढ़ता है तो इसकी कितनी चीज़ों पर उसका इम्पैक्ट आता है, सब्जियों से लेके गोश्त से लेके हर चीज़ पे, जो भी चीज़ ट्रांसपोर्ट होती है उस पर उसका इम्पैक्ट आता है, किरायों पे उसका इम्पैक्ट आता है। लेकिन अब 10 रुपये कमी हुई है तो क्या उसका निचली सतह तक इम्पैक्ट आएगा? अगर इम्पैक्ट आया तो फिर ऑपोजिशन के लिए मुश्किल होगी, लेकिन ऑपोजिशन ने आज ही उसको कैश करवा लिया कि जी हम निकले हैं तो ये हुआ है, आगे आगे देखिए होता है क्या। एक और चीज़ भी है ना कि ऑपोजिशन बल्कि तमाम सियासी जमातें जो है वो मुतहरिक दिखाई दे रही हैं क्योंकि इलेक्शन सर पर है और इलेक्शन की तैयारी भी है। इसको भी कहा जा रहा है, हम ज़ाहिर है मुज़म्मिल असलम साहब से हमने सवाल नहीं किया, लेकिन ये कि बल्दियाती इलेक्शंस और ये सारी चीज़ें, प्रेप और ये प्रेशर, बहुत से इम्पैक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये भी हो सकता है कि वाक़तन आवाम को रिलीफ देना हो, और वो दिया भी है। एग्जैक्टली। तो अब हम सियासी मैदान से क्रिकेट के मैदान का रुख करते हैं। 24 साल बाद क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया, यानी ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो पाकिस्तान में क्रिकेट खेलने जा रही है और जनाब तैयारियां इसके लिए जारी हैं, प्रैक्टिस की जा रही है। दोनों टीम्स के दरमियान पहला टेस्ट मैच 4 मार्च से रावलपिंडी में शुरू होगा। बिल्कुल जी, और ख़ासी उसके लिए प्रैक्टिस भी की गई है शाइनों की जानिब से, तो ग्राउंड में प्रैक्टिस की गई और उसके अलावा जो मेहमान टीम के खिलाड़ी हैं उन्होंने होटल में ही अपना जिम वर्क किया और अपने आप को गरमाया, यानी कि अपने लहू को। तो अब इसके बाद हम ज़रा बात करने जा रहे हैं एक और मामले की, जो मामला बड़ा एक संगीन है। वो ये है कि खेल से खिलवाड़ से मुताल्लिक है, यानी कि जस्ट इमेजिन कि भारत किसी हाल में खुश नहीं होता। कीवी टीम ने जब दौरा पाकिस्तान किया था, मैच शुरू होने से कुछ देर पहले एक इसी तरह की फेक ईमेल जनरेट की गई थी मार्टिन गुप्टिल की अहलिया को, और उसके बाद हम सोच रहे थे मैच शुरू होगा और टीम वहाँ से वापस दौड़ गई। अब ये है कि ऑस्ट्रेलियावी टीम को भी डराने की एक भोंडी कोशिश की गई है जिसका सुराग भी मिल गया है। 26 फरवरी को भारत से इंस्टाग्राम पे जाली अकाउंट के जरिए एक ऑस्ट्रेलियावी क्रिकेटर की अहलिया को धमकी दी गई थी और कहा गया जी कि वो जाएंगे तो वापस बिल्कुल ऐसे ही है। पहले भी आपकी साजिश बेनकाब हुई न्यूजीलैंड वाले मामले पर, जब न्यूजीलैंड की टीम यहाँ पर आई थी। अच्छा, भारत को मैं मुखातिब होकर कह रही हूँ कि हमसाया मुल्क, अब आप ये हरकतें करना छोड़ दें, ये ओछे हथकंडे आपके चलने वाले नहीं है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो सिक्योरिटी से बिल्कुल मुतमईन है और जो क्रिकेट टीम के अलावा जो क्रिकेट बोर्ड है उनसे भी बात हो चुकी है PCB की। तो ये जेंटलमैन की गेम है, इसमें थोड़ा सा तो आप दिखाएं कि स्पिरिट दिखाएं। क्या कर रहे हैं आप? इसके साथ भी खिलवाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल ये क्या मामला पेश आया, इसी पर बात करते हैं। नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शुएब जट ने हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर लिया है। शुएब, वेलकम टू बाखबर सवेरा। और अस्सलाम वालेकुम। ये क्या मामला पेश आया कल? क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को भी इन्होंने कोशिश की कि इसमें भी रुकावटें डाली जाएं भारत की जानिब से, लेकिन बेनकाब हो गए। फिर देखें, भारत को बीमारी है ये कि पाकिस्तान में किसी भी तौर पे क्रिकेट जो है ना वापस ना आ सके, और इस बीमारी में अब इन्होंने तिवारी को मैदान में उतारा। अच्छा, मैं थोड़ा ऐड करना चाहूँगा। एक होती है छोटी मोटी बीमारी, एक होती है नहीं मूजी, और एक होता है दायमी अमराज जिनके बारे में आप भी जानते हैं, इलाज भी कई दीवारों पे लिखा होता है। बिल्कुल सही। तो अब बता दें कि क्या कुछ ऐसा ही है कि हमेशा कोशिश करता है, हमेशा मुंगी खाता है और कभी कामयाब भी हो जाता है, लेकिन वो कामयाबी देर पा नहीं होती। लोग रियलाइज़ हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और सबको पता चल रहा है कि भारत
نہ صرف سازشیں کر رہا ہے بلکہ وہ ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل کرکٹ سے دور ہو جائے, اور پوری دنیا کو یہ ریئلائز ہو گیا ہے کہ پاکستان کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. چیمپئنز ٹرافی جس طرح آپ نے جیتی, اس کے بعد ابھی ریسنٹلی ورلڈ کپ میں آپ کی پرفارمنسز جو ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. تو بھارت نے ایک مضمون کوشش کی تھی. تیواری نام کا یہ بندہ ہے مرائیڈل تیواری, جس کا تعلق گجرات کی ایک گیس کمپنی سے ہے. یہ وہاں کا آفیسر تھا. اس نے یہ ای میل جنریٹ کی, وہ سوشل میڈیا پہ میسج بھیجا آسٹریلی آل راؤنڈر کی وائف کو, اور اس کے بعد جب یہ ایکسپوز ہوا, ہم نے یہ خبر بریک کی, باقی چینلز پہ یہ خبر چلی, پاکستان میڈیا پہ جب یہ تمام چیزیں شواہد کے ساتھ آئیں, تو مرائیڈل تیواری نے رات میں اپنے تمام سوشل اکاؤنٹس, چاہے وہ ای میل اکاؤنٹس ہوں, چاہے فیس بک اکاؤنٹس ہوں, ٹویٹر اکاؤنٹ ہوں, انسٹا اکاؤنٹس ہوں یا دیگر اکاؤنٹس ہوں, سب کے سب جو ہیں وہ بلاک کر. لیکن اب ظاہر ہے کہ یہ معاملہ ایسا تھا کہ جس میں ایک چیز بے نقاب ہوئی, اس کے اوپر آئی سی سی کی جانب سے کیا کوئی پیغام بھیجا گیا, بی سی سی آئی نے کیا کوئی اس پہ ایکشن لیا, از خود بھارت کے سیکیورٹی اداروں میں کچھ کھلبلی مچی, ظاہر پسے پردہ تو وہی ہوں گے, لیکن بظاہر انہوں نے کیا کیا. یہ حساس نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں. آئی سی سی کا ڈومین جو ہے وہ بورڈز تک ہوتا ہے. وہ تیواری کیونکہ بی سی سی آئی کا ملازم نہیں تھا میرے خیال سے, مجھے ایسا لگتا ہے. میں وہیں پہ آ رہا ہوں, وہ افیکٹ کر رہا تھا. بالکل ایسا ہی ہے, وہ کرکٹ کو ڈینٹ ڈالنا چاہ رہا تھا. اب اس کی پروسیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے اور جو آسٹریلوی کرکٹ بورڈ ہے, یہ دونوں آپس میں کنیکٹیوٹی میں ہیں. اس کے علاوہ پاکستان کے جو سیکورٹی ادارے ہیں, جو آسٹریلیا کے سیکورٹی ادارے ہیں, جو ایجنسیز ہیں, وہ آپس میں رابطے میں ہیں, معلومات شیئرنگ چل رہی ہے. اسی طریقے سے انڈیا کے ساتھ بھی جو ہے وہ پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہر بار انہی کی طرف سے یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. اچھی بات یہ ہے, ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے. ایک تو 24 سال بعد آسٹریلیا نے آنا جو ہے وہ ممکن بنایا تمام تر سازشوں کے باوجود, اور اس کے بعد اتنی خوفناک سازش کے باوجود وہ پاکستان میں الحمدللہ موجود بھی ہیں, اور آج سے وہ گراؤنڈ میں بھی نظر آ جائیں گے. تو ایک کرارا تھپڑ ان کے گراؤنڈ میں آتے ہی جو ہے وہ بھارت کو پڑ جائے گا. اچھا شعیب, ٹیم آسٹریلیا کی جانب سے جو انتظامیہ تھی یا کرکٹ آسٹریلیا جو بورڈ ہے, ان کی جانب سے کیا موقف سامنے ہے سارے معاملے؟ بالکل, انہوں نے کہا کہ ان کو اس بارے میں علم ہے, اور وہ پاکستان کرکٹ بورڈ سے رابطے میں ہے, پاکستان کے سیکورٹی اداروں سے رابطے میں, اور انہیں پاکستان میں سیکورٹی کا کسی قسم کا کوئی رسک جو ہے. اچھا جج, ویسے ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے آسٹریلیا, بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ سلوٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ بڑی نازک مینٹیلٹی ہوتی ہے. ویسے تو جسمانی لحاظ سے بڑے تگڑے ہوتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ مینٹیلٹی, اعصاب ان کے اور دوڑ جاتے ہیں چھوٹی سی چیز پہ. لیکن انہوں نے جس طریقے سے ثابت قدمی اور دکھائی, بھلے وہ ایک فیک ای میل ہی کیوں نہ ہو, جو کچھ بھی ہو, لیکن جس طرح کی, اور بالکل میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہمیں ان کو سلوٹ کرنا چاہیے, صرف ستائش نہیں کرنی چاہیے کہ وہ اس مشکل موقع پہ, اگر خدا نہ خواستہ نیوزی لینڈ جیسا معاملہ ہوتا کہ ٹیم چلی جاتی تو یقین کریں پاکستان کرکٹ بہت پیچھے جا سکتی تھی. لیکن سیکورٹی ان کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے سیکورٹی اداروں کو بھی جو ہے وہ ستائش کرنی چاہیے کہ انہوں نے اتنا کمفرٹ یہاں پہ کر دیا ہے کہ ٹیمیں اب یہاں پہ انسیکیور فیل نہیں کر رہی. اس کی مثال پی ایس ایل ہے جو اتنی تمام کامیابی کے ساتھ انہوں نے بہت مکمل سارے کیا. آسٹریلوی بالکل جو ہیں وہ پی ایس ایل میں کھیل رہے تھے. اب آسٹریلوی ٹیم بھی آ رہی ہے, تو اس کے بعد یقین کریں کہ انگلینڈ بھی آئے گی جس نے اپنی سیریز جو ہے ریشیڈول کر دی ہے, نیوزی لینڈ بھی آئے گی, اور وہ دن دور نہیں جب ہم بڑے لیول کی میزبانی کریں. انشاءاللہ. شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, سیاسی تقریر بھی کر لیتا میرا بھائی. اچھی خبریں انہوں نے ہمیں سنائی, اور صرف اچھی خبریں نہیں سنائی بلکہ جو معاملات ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں کرکٹ کی بحالی کے حوالے سے, اس کو روکنے کی مذموم سازش تو کی گئی, لیکن ہمیشہ بے نقاب آپ ہو جاتے ہیں, رکاوٹیں آپ مزید نہیں ڈال سکتے. ابھی بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور اب ہم بات کرنے والے ہیں ایک ایسے شخص کی جو کہ ہمت کی ایک اعلیٰ مثال ہیں, کیونکہ اوبویسلی ظاہر ہے ستی, جب ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جو کسی چیز سے, کسی بلیسنگ سے محروم ہو جاتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی ہیں, ہم ان کو کاؤنٹ کرنے بیٹھیں تو شاید ہم کاؤنٹ ہی نہ کر سکیں, کاؤنٹ لیس نعمتیں ہیں. اور صحت مند جسم, ہاں, ہمارے ہاتھ پاؤں کام کر رہے ہیں, ہماری بینائی سے لے کے ہر چیزیں حصیں کام کر رہی ہیں, اس سے بڑھ کر نعمت کوئی نہیں ہو سکتی, کیونکہ پیسہ آنے جانے والی چیز ہے, لیکن یہ ایک چیز. لیکن اگر کوئی شخص ان سے محروم بھی ہوتا ہے تو اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ کہا یہ جاتا ہے کہ اللہ جب ایک چیز لے لیتا ہے تو اس کے متبادل کے طور پر کوئی آپ کی کسی حص کو اس بڑھا دیتا ہے, اس میں اضافہ کر دیتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو ابھی ہم سیالکوٹ کے محمد عرفان سے آپ کو ملوانے والے ہیں, جو کہ ہمت کی ایسی مثال ہیں. بینائی سے وہ محروم ہیں, لیکن 10 سال قبل بصارت سے یہ محروم ہو گئے تھے, اور محمد عرفان کا کام ایسا ہے جس میں ایک تار بھی غلط جڑ جائے, کیونکہ وہ الیکٹریشین ہے, اور اس کے علاوہ آٹو الیکٹریشین, ہاں, گاڑیاں بھی اس کے علاوہ ٹھیک کرتے ہیں. تو اگر گاڑی کی ستی ایک تار بھی خراب ہو جائے تو گاڑی تو ٹھیک طریقے سے کام نہیں کرتی, لیکن بینائی سے محروم ہونے کے باوجود وہ یہ کام انتہائی مہارت کے ساتھ, یعنی ایکسپرٹ ہیں وہ اس کام کے. اچھا, اب یہ ہے کہ انہوں نے خصوصی گیجٹ بھی اس کے لیے ڈیزائن کیا ہے جس سے انہیں اپنے کام میں مدد ملتی ہے, اور ایسے ایکسپرٹیز سے وہ کام کرتے ہیں.
لیکن وہ ساتھ ہی وہ چاہتے ہیں کہ دنیا کے رنگ دوبارہ دیکھ سکیں. ان کی جو کنڈیشن ہے اس کا علاج ملک سے باہر ممکن ہے, آنکھوں کا علاج, اور ان کی بینائی بحال ہو سکتی ہے. تو اسی پر ہم ذرا بات کر لیتے ہیں محمد عرفان سے. عرفان, سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ کتنے برس ہو گئے ہیں آپ کو ایز این الیکٹریشین کام کرتے ہوئے؟ یہ تقریباً میں 2002 سے یہ کام کر رہا ہوں. مجھے تقریباً ابھی تک 17-18 سال ہو گئے ہیں میں اس کو لگاتار کام کر رہا ہوں. اور میں اب اپنے استاد کی زیر نگرانی رہا ہوں تقریباً 6-7 سال. اس کے بعد میں نے سعودی عرب میں بھی کام کیا. وہاں سے آ کے بھی میں ریگولر یہ کام جو ہے نا وہ کر رہا ہوں. الحمدللہ اسی کام کی وجہ سے آج میری عزت بھی ہے اور وقار بھی ہے. بہت اچھی بات ہے. عرفان, یہ کہا آپ, ہم نے سنا کہ آپ چھڑی کے بغیر ہی چلتے ہیں, تو کوئی گاڑی سامنے آ جائے یا کوئی معاملہ ہو جائے تو کیسے مینیج کرتے ہیں سچویشن کو؟ جی, چھڑی کے بغیر میں اس لیے چل سکتا ہوں کہ میری اس حادثے کے بعد, میری آنکھیں جانے کے بعد میری جو سننے کی جو حص ہے وہ پہلے سے زیادہ تیز ہے. میں کسی کے آنے کی, کسی کے چلنے کی آہٹ بہت آسانی سے محسوس کر سکتا ہوں, چیٹرنگ, جس کی وجہ سے میں چھڑی کے بغیر بھی چلتا ہوں اور کام بھی کرتا ہوں. جب میں نے کام کرتے وقت سڑک سے دوسری سائڈ سے جانا ہے, واپس آنا ہے, اندر جانا ہے, تو میں صرف یہ سننے کی حص پہ جو ہے نا وہ زیادہ فوکس کرتا ہوں, جس کی وجہ سے میں اندر بھی جا سکتا ہوں, باہر بھی آ سکتا ہوں, گاڑی کے قریب جاتا ہوں تب بھی پتہ چل جاتا ہے. کام کرتے وقت میں اپنی سننے کی وجہ سے سب کچھ محسوس کرتا ہوں اور اس کام کو میں سمجھ کے پھر اس کام کو ختم کرتا ہوں, اس کو مکمل کرتا ہوں. اچھا, یہ بڑا سینسیٹیو کام ہے, چھوٹے چھوٹے گیجٹس ہوتے ہیں. ہمیں تو ظاہر ہے کہ ویسے بینائی کے حامل لوگوں کے لیے بھی بڑا مشکل کام ہوتا ہے, بڑا ان کو دیکھ بھال کے کام کرنا ہوتا ہے. آپ کی بینائی نہیں ہے, اس کے باوجود آپ کیسے اتنی تاریں اس طرح کی جوڑ لیتے ہیں, کیسے کر لیتے ہیں یہ کام؟ بینائی کے بغیر تو ویسے بھی کام کرنا مشکل ہے, لیکن اللہ کی طرف سے دین ہے. اللہ تعالیٰ ایک چیز لیتے ہیں, اس کے بدلے میں کوئی نہ کوئی چیز عطا کر دیتے ہیں. میری محسوس کرنے کی حص اور سننے کی حص عام انسان سے تیز ہے, اور کچھ چیزوں کے لیے جیسے الیکٹرک وائر ہیں, اس میں نیگیٹیو ہے, اس میں پازیٹیو ہے, اس کے لیے میں نے خود کے لیے اوزار بنائے ہیں, جس کی وجہ سے میں اس کی آواز سن کے میں محسوس کر سکتا ہوں اس میں نیگیٹیو ہے, پازیٹیو ہے, اور اس میں کوئی کرنٹ موجود ہے یا نہیں ہے. وہ میں نے اوزار بنائے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے میں سن سکتا ہوں. اچھا عرفان, جاننا چاہیں گے 10 سال سے آپ بینائی سے محروم ہیں, ڈاکٹرز کا اس حوالے سے کیا بتانا ہے؟ اب تک علاج آپ نے کروایا یا یہاں پہ علاج ممکن ہے؟ پاکستان میں تقریباً میں نے سارے ہاسپٹل جو ہے نا وہ میں نے چیک کیے ہیں, وہاں پہ چیک اپ کروایا ہے. پاکستان میں کسی بھی ڈاکٹر کے پاس میرا علاج نہیں ہے. سبھی یہ کہتے ہیں کہ آپ کا علاج جو ہے وہ پاکستان سے باہر ہے, جو سری لنکا میں ہے, رشیا میں ہے, بیلجیم میں ہے, آسٹریلیا میں ہے. یہ ڈاکٹر حضرات یہ بھی کہتے ہیں کہ ان ملکوں میں آپ کا علاج ہے اور اس کے لیے اچھی خاصی اماؤنٹ چاہیے, جو کہ میرے ماں باپ کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ محمد عرفان, آپ بڑی محنت کر رہے ہیں اور ہم دعا یہی کر سکتے ہیں کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ دیکھ رہے ہوں یا حکومت پاکستان اس سلسلے میں آپ کی مدد کرے. تب تک آپ اپنا کام جاری رکھیں. بالکل ایسا ہی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے. اور اب ہم جناب فیصل آباد کے ریل بازار کی بات کرنے والے ہیں, جس کے باہر ملکہ وکٹوریہ کے دورے کے موقع پر تعمیر کی گئی تاریخی سفید گمٹی 1 صدی سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود اپنے منفرد طرز تعمیر اور خوبصورتی کے باعث سیاحوں کے لیے کشش رکھتی ہے. گمٹی برل فیصل آباد کے لیے سب سے بڑی پہچان اس حوالے سے بنتی ہے کہ جب بھی جو اس وقت کی ملکہ برطانیہ تھی اس کا آنا اور اس کی سٹینڈنگ پلیس کو ہمیشہ کے لیے ایک جگہ پہ محفوظ کرنا, یہ اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. شہری ملکہ وکٹوریہ کے دورے کے سلسلے میں اس دیدہ زیب گمٹی کے مقام اور انفرادیت کے قائل تو ہیں ہی, لیکن وہ اس طرز تعمیر کی حامل عمارت کی خوبصورتی اور شان و شوکت سے بھی بے حد متاثر ہے. اس کے جو پولز ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے, یہ کس طرح کے کالمز اس کے ہیں, وہ جو ہیں وہ برٹش ہیں. اس کے اوپر جو ڈوم ہے وہ اسلامک ہے,
और जो उसके स्टेप्स हैं वो जो हैं वो ब्रिटिश हैं। शहरियों का कहना है हुकूमत की तरफ से इस इमारत को तारीखी और सकाफती विरसा करार दिया गया है। गुमटी की हिफाजत के लिए इसके इर्द गिर्द आहनी जंगला भी तामीर करवाया गया जो टूट फूट का शिकार है। तारीखी अहमियत की हामिल इमारत के इर्द गिर्द कब्जा माफिया के बायस गुमटी का जमालियाती हुस्न भी मांद पड़ता जा रहा है। जरूरत इस अमर की है कि अरबाब इख्तियार इस सकाफती विरसे को बचाने के लिए अपना किरदार अदा करें। कैमरामैन मोहम्मद मुनीर के साथ कमरुज़्ज़मान, ARY न्यूज़, फैसलाबाद। अच्छा जी, कमरुज़्ज़मान की रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की कितने हमारे ऐसे जो सकाफ़ती विरसा है जिसको तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हुकूमत तो अपना काम करती है लेकिन आवाम को भी थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए इन चीज़ों का, सिर्फ तस्वीरों की हद तक महदूद नहीं रहना चाहिए, सफाई सुथराई भी मैनेज करें और नुकसान भी ना पहुँचाएँ। बिल्कुल ऐसे ही हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से खुश आमदीद। और आज यकुम मार्च है, 1 मार्च है, तो यकुम मार्च की सिग्निफिकेंस ये है कि इस दिन वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे मनाया जाता है। सती बिल्कुल जी, सिविल डिफेंस डे का मकसद बेसिकली ये होता है, बेसिकली शहरी दिफा का दिन है। जब कोई खुदा न खास्ता कोई कुदरती आफत हो या कोई जंग आप पर इम्पोज की जाए तो ऐसे में जो हमारे फोर्सेस होती हैं या पैरामिलिट्री फोर्सेस होती हैं वो तो अपना किरदार अदा करती हैं, लेकिन शहरियों को भी इस मरकज़ के लिए जो मकसद के लिए जो रज़ाकार वगैरह है उनको ट्रेन किया जाता है ताकि उनको पता हो कि किस सिचुएशन में उन्हें क्या करना है, किस तरीके से उन्हें अपने जो भाई जो कि बॉर्डर्स पे उनकी मदद करनी है, शहरों को किस तरह से महफूज बनाना है। तो बेसिकली ये इसका काम है। 2014 से ये दिन बिलखुसूस मनाया जा रहा है और इसकी इंपॉर्टेंस पे और इसकी थीम्स वगैरह सेट की जाती हैं। एग्जैक्टली वही बात आ जाती है कि जब भी कोई कैलामिटी आती है, कोई कुदरती आफात आती है, जिस तरह से अशफाक भी बता रहे थे, उसमें जो मुतासरीन हैं ना सिर्फ उनको सिक्योर करने के लिए बल्कि अपना दिफा करने के लिए भी इस दिन को, इसकी अहमियत को उजागर किया जाता है। इसी पर बात करते हैं। मोहम्मद हनीफ खटक, डायरेक्टर जनरल सिविल डिफेंस हमारे साथ मौजूद हैं। आपको वेलकम कहेंगे बाखबर सवेरा में। सर ये कहिएगा कितना ज़रूरी होता है एक आम आदमी के लिए शहरी दिफा की ट्रेनिंग और इसकी अहमियत क्या है, क्या समझते हैं आप? जहाँ तक शहरी दिफा की तरबियत का ताल्लुक़ है, ये तमाम शहरियों को इसकी तरबियत लेनी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर किसी को आग लग जाए और वो अगर ख़ुद वो तरबियत याफ्ता है तो वो ख़ुद आग अपनी बुझा सकता है, और अगर ख़ुद तरबियत याफ्ता नहीं है और दूसरा तरबियत याफ्ता फ़र्द जो है वो उस के करीब हो, वो उसकी आग बुझा सकता है। और इस तरह वो एक इंसानी जान को बचा सकता है, जैसे कि कुरान शरीफ में है कि जिसने एक इंसानी जान को बचाया उसने गोया तमाम इंसानियत को बचाया। अच्छा, वैसे ये काफ़ी बातें तो की जाती हैं, ख़ासतौर पर आज स्पेशली इसका दिन है, लेकिन हमें नदारद यानी कि इक़दामात इससे मुताल्लिक़ कोई नहीं दिखाई देते। अभी क्या इक़दामात उठाए जा रहे हैं शहरियों की तरबियत से मुताल्लिक़ और कितने शहरी इनरोल करते हैं? पाकिस्तान में शहरी दिफा की तरबियत में फेडरल सिविल डिफेंस के मातहत 10 तरबियती इदारे हैं, जिसमें सिविल डिफेंस एकेडमी जो कि सबसे हमारा पुराना इदारा है, जो कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट, न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल एंड केमिकल वारफेयर और शहरी दिफा के मुख्तलिफ सिविल प्रोटेक्शन के बारे में तरबियत फ़राहम करता है। इसके अलावा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फायर टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद जो कि फायर प्रिवेंशन और फायर फाइटिंग की तरबियत दे रहा है। इस तरह हमारा लाहौर में बम डिस्पोजल यूनिट है जो कि बम डिस्पोजल और इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस के बारे में तरबियत फ़राहम करता है। और इसके अलावा हमारे 7 दूसरे इदारे हैं जिसमें सिविल डिफेंस ट्रेनिंग स्कूल कराची, सिविल डिफेंस ट्रेनिंग स्कूल लाहौर, पेशावर, कोयटा, मुजफ्फराबाद, फैसलाबाद और एबटाबाद जो है वो न सिर्फ रेस्क्यू, कैजुअल्टी और बेसिक फायर फाइटिंग में ट्रेनिंग दे रहा है, बल्कि मास्टर ट्रेनर्स बना रहा है जो कि यहाँ से तरबियत हासिल करते हैं, वो अपने अपने इदारों में फर्दर यही तरबियत फराहम करते हैं। सर ये कहिएगा सिविल डिफेंस, हम समझते हैं कि वक्त की अहम ज़रूरत है, हर किसी को, हर शहरी को सिविल डिफेंस की तरबियत होनी चाहिए। तलबा के लिए कितनी अहम है और क्या प्लानिंग की गई है इस हवाले से? जहाँ तक तलबा की तरबियत का ताल्लुक़ है, इस सिलसिले में नेशनल असम्बली से एक करारदाद भी मंजूर हुई है जिसके तहत शहरी दिफा की तरबियत को इतनी अहमियत दी गई है कि जो बच्चे तरबियत हासिल कर लें
उनको इजाफी 10 नंबर भी दिए जाए। तो वो अगरचे अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, लेकिन इस सिलसिले में कोशिश हो रही हैं ताकि ये इम्प्लीमेंट हो जाए और तलबा को तरबियत दी जा सके। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका। डायरेक्टर जनरल सिविल डिफेंस मोहम्मद हनीफ खटक साहब हमारे साथ मौजूद थे। इदारे मौजूद हैं लेकिन उनके अंदर जो लोग इनरोल भी नहीं कराते, किसी को अवेयरनेस भी नहीं है, उसका आप जो नज़ारा देख सकते हैं वो नॉर्मली हमारे यहाँ जो हादसात हो रहे होते हैं, कोई भी ऐसे वाक़यात हो रहे होते हैं, तो किसी को तमाशा देखने के अलावा और कुछ नहीं पता होता कि उन्होंने करना क्या है। बेसिक ट्रेनिंग किसी की नहीं होती, तो इस पे ज़रा फोकस होना चाहिए। इवन ये कि हमारे जो रेस्क्यू इदारे हैं मासवाए चंद एक के, उनके अंदर भी तरबियत का फुकदान है, उन्हें भी नहीं पता होता कि किस तरीके से कहाँ पर किस चीज़ को किस तरह से एड्रेस करना है। बिल्कुल ऐसे ही, और आपने जिस तरह से कई बार पॉइंट आउट भी किया अभी जो डकैती के वाक़यात हुए थे उनमें मज़ाहमत करने पर, अगर टाइमली पहुंचा दिया जाए तो शायद इतना नुकसान ना हो किसी का। जी, दो तीन और कोई जिंदगी उसकी जो है वो बच सके। रिस्पांस टाइम बहुत मैटर करता है कि कितनी जल्दी आप किसी भी सिचुएशन में कहाँ पर रिस्पांस करते हैं। इब्तदाई 30 मिनट बहुत इंपॉर्टेंट, खून रोकना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है जी, अब एक न्यूज़ हम शामिल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान आज लाहौर का एक रोज़ा दौरा करेंगे। गवर्नर चौधरी सरवर वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे। गवर्नर वज़ीर आज़म मुलाकात में सियासी और हुकूमती उमूर समेत दीगर इशूज़ पर मुशावरत होगी। वज़ीर आला पंजाब से भी 1-on-1 मुलाकात होगी और तहरीक इंसाफ पंजाब के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास होगा जिसमें बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों, टिकट्स की तकसीम से मुतालिक उमूर और मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायज़ा भी लिया जाएगा। और वज़ीर आज़म और चौधरी शुजात और परवेज़ इलाही में मुलाकात भी हो सकती है। एग्जैक्टली, वज़ीर आज़म इमरान खान आज लाहौर का एक रोज़ा दौरा करेंगे और गवर्नर चौधरी सरवर वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब से भी 1-on-1 मुलाकात होगी वज़ीर आज़म इमरान खान की। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत PTI पंजाब के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास होगा जिसमें बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों, टिकट्स की तकसीम से मुतालिक उमूर और मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म और चौधरी शुजात हुसैन परवेज़ इलाही में भी मुलाकात का इम्कान है। तो चले जी, वज़ीर आज़म साहब का अब दौरा होने जा रहा है, लेट्स सी कि क्या होता है। और देखें, बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों से मुताल्लिक भी इत्तेहादियों से भी मुलाकात का इम्कान, इत्तेहादियों से मुलाकात भी होगी। तो बड़ा क्रूशल टाइम चल रहा है जनाब। बिल्कुल जी, इस पर देखते रहेंगे क्या क्या अपडेट्स आती रहती हैं। अभी ब्रेक लेते हैं। अस्सलामुअलैकुम, और जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया उनको वेलकम, और वेलकम बैक उन लोगों को भी जो पहले से बैठे हुए 9 बजे। सत्य, मौसम के मिजाज बदल गए हैं। अच्छा, हाँ जी, गर्मियाँ आ रही हैं, अब थोड़ा सा फील आना शुरू हो गया। कराची में खास तौर पे जो है वो मौसम काफ़ी बदल रहा है। अच्छा, मौसम बदल रहा है। दूसरा हमने खटाना, मौसम के साथ साथ जो बीमारियां हैं कई तरह की वो सामने आ रही हैं, जैसे कि हल्का फुल्का नज़ला ज़ुकाम, उसके असरात आप पे भी देखे थे, उसके असरात मुझ पे भी नजर आए, अतराफ में भी हम देखते हैं तो उसके असरात दिखाई दे रहे हैं। तो जब भी मौसम चेंज होता है तो उस वक्त आपको बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है, क्योंकि रात को जब आप पंखे चला के सोते हैं उसके बाद हल्की सी फुंकी हो जाती है, दैट इफेक्ट्स यू, तो बी वेरी केयरफुल। बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन अभी हम शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज और उस पर बात करेंगे बाद में। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स के हाथों शहरियों के कत्ल ना रुक सके, इंतजामिया और पुलिस खामोश तमाशाई, दावे धरे के धरे रह गए। डकैती मज़ाहमत पर फर्स्ट ईयर के तालिबे इल्म समेत 2 शहरियों की जान ले ली गई। लड़कियों में इल्म की रोशनी फैलाने का मिशन, 3000 लड़कियों को स्कूल में दाखिल करवाया। क्वेटा के इज्जतुल्लाह की खिदमत इंसानियत का एतराफ़। बरतानिया का डायना अवार्ड हासिल करने वाला बलूचिस्तान का पहला नौजवान। मौसम तब्दील, गर्मियों की दस्तक, मासूम बच्चे मौसमी तब्दीली के पहला शिकार। मौसम गर्मा की बीमारियों, बच्चों पर हमलावर, डायरिया, इसहाल और कब्ज की शिकायत। मौसम तब्दीली के साथ बच्चों के लिए एहतियात इंतहाई जरूरी। और टिल्ला जोगियां, बुलंदी 3000 फीट से भी ज्यादा। जेहलम का हजारों बरस पुराना बुलंद तरीन तारीखी मकाम। 300 बरस पहले यहाँ की तमाम तामीरात को मिसमार कर दिया गया। महकमा आसार कदीमा भी इसकी तारीखी हैसियत को न जांच सका। तो शहर कायद कराची के मौसम की जिस तरह से हम आगाज में बात कर रहे थे, लेकिन मौसम में तब्दीली आ गई, लेकिन अमन व अमान की सूरत हाल में तब्दीली नहीं आई। पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से डकैती के वाकयात में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा था, लेकिन अब तरीका कार में तब्दीली ज़रूर आई है। पहले सिर्फ डकैती की जाती थी, जिस तरह से आप कह रहे थे कि हल्का फुल्का थप्पड़ वगैरह चपेट वगैरह मार दी जाती थी, लेकिन अब डायरेक्ट जो शूटर्स हैं, महारत रखते हैं, डायरेक्ट शूट कर देते हैं, जिससे शहरी की जान ले लेते हैं।
آئے روز ان واقعات میں سطحی اضافہ ہوتا جا رہا ہے لیکن ہمیں کوئی اقدامات نظر نہیں آ رہے. بالکل جی, آپ کے جذبات میں آنا بالکل لازمی ہے, اور لیکن بات یہ ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے, کیوں ہیں یہ قاتل اتنے بے خوف و خطر؟ کیونکہ ان کو پکڑے جانے کا جو ایک خطرہ نہیں ہوتا, انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کون ہمیں ڈھونڈے گا, کون ہمیں تلاش کرے گا, کون اتنی ہم پہ محنت کرے گا. صحافی اطہر متین جو کہ ہمارے دوست بھی تھے, بہت قریبی ان سے تعلق تھا, ان کو جس طریقے سے شہید کیا گیا, ان کا جو قاتل تھے ان کے اندر سے الحمدللہ اچھی بات یہ ہے, اچھی خبر یہ ہے کہ وہ دونوں ایک پکڑا گیا پہلے, اور اس کے بعد گزشتہ رات ایک آپریشن میں جو دوسرا تھا, the one who was the target killer, جنہوں نے فائرنگ کی تھی جس شخص نے, اس کو موت کے گھاٹ پولیس نے ایک آپریشن میں اتار دیا. اور جب کوئی ہائی پروفائل کیس ہوتا ہے تو اس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ کی بھی دوڑیں لگتی ہیں, اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن they are doing their jobs, اور ان کو ہر حال میں اپنے کام کرنے چاہیے. یہ تھا وہ قاتل, انور اس کا نام تھا, اور اس کی جانب سے اطہر متین پر فائر کیا گیا تھا, اور اس کے بعد اطہر جہاں پر نہیں ہو سکے تھے. لیکن یہ ہے کہ اب الحمدللہ گزشتہ روز آپ نے دیکھا کہ لانڈی میں ایک واقعہ پیش آیا, فرسٹ ایئر کا طالب علم تھا, اس کا صرف ایک چیز میں بتاؤں گا, اگر آپ یہ دوبارہ سے اس کا پروفائل دکھا سکیں, یہ جو قاتل تھا, اس قاتل کے حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو بتائیں, تقریباً ابھی اس کے بعد اس کا نیکسٹ میں پروفائل ہے, تقریباً 8-10 وارداتیں, یعنی کہ 2014 سے ایکٹیو تھا. یہ لمبی فہرست جو ہے, جیسے کسی کی سی وی ہوتی ہے نا, اس کا ریزیومے ہے. آپ یہ دیکھیں کہ 2014 سے لے کے 2020 تک ایکٹیو رہا ہے. مختلف یہ سارے ساتھ ہی ساتھ تھانوں کی حدود ہیں, کون کون سے جرائم کیے اس حوالے سے بتاتے ہیں. اچھا, یہ رکشہ ڈرائیور بھی تھا, اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ پرچون کی اس کی دکان بھی تھی, نہ جانے کیا کیا یہ کام کرتا رہا. یہ صرف اکیلا نہیں ہوگا, یقیناً اس سے نیٹ ورک منسلک ہوگا, جو آپریٹ کر رہا ہوگا, اور ان کو اتنی شے ملی ہوئی ہے. اوبویسلی جب ان کو پتا ہے کہ ہمیں کوئی پکڑنے والا نہیں ہے, اس لیے بے خوف و خطر سارے معاملات پیش آ رہے ہیں. اسی پر بات کر لیتے ہیں, ہمارے نمائندے نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نذیر, یہ کہیے گا, بڑی باتیں ہوئی تھی صحافی اطہر متین کی شہادت کے بعد کہ سندھ پولیس کی جانب سے دعوے کیے گئے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے, اب اقدامات ہمیں آپ کو نظر بھی آئیں گے, ایکشن نظر آئے گا. کوئی ایکشن نظر نہیں آ رہا. کل کے آپ اٹھا کر دیکھ لیں کتنے واقعات کل بھی رپورٹ ہوئے. بالکل, دیکھیں کل کافی سارے واقعات نہ صرف رپورٹ ہوئے, بلکہ کل ایک ایسا واقعہ بھی پیش آیا کہ جہاں فیڈرل بی ایریا پہ باقاعدہ پولیس موبائل پر حملہ کیا گیا, ٹارگٹ کر کے 5 افراد نے موبائل پر فائرنگ کی, جس سے ایک پولیس اہلکار زخمی ہوا, جسے فوری طور پر آغال اسپتال منتقل کیا گیا. اسی دوران لانڈی کا علاقہ 36 BA عثمان, جہاں پر نوجوان جو 18 سالہ تھا, وہ جب کالج جا رہا تھا, اس نے دیکھا ایک جگہ ڈکیتی ہو رہی ہے. اس نے صرف رک کر ان کو دیکھا اور وہ اس کا سب سے بڑا جرم بن گیا, اور ان کی جانب سے فائرنگ کی گئی جو سیدھا اس کی گردن پر لگی, اور وہ اسپتال آ کر جہاں پر نہیں ہو سکا, اور اس کے بعد موت کی نیند چلا گیا. اسی دوران کورنگی کے علاقے میں کیش وین لوٹنے کی کوشش اس انداز میں کی گئی کہ شاید انگلش فلموں میں یہ ایسے مناظر ہم نے دیکھے ہوں کہ چلتی سڑک پر جہاں ہجوم موجود ہے, وائٹ کرولا آ کر ایک گاڑی کو, کیش وین کو روکتی ہے, اور اس کے اندر سے بھاگتے ہوئے SMGs اٹھائے ہوئے ملزمان, جن میں مبینہ طور پر ہمیں نظر آ رہے کہ ایک پولیس اہلکار جیسی وردی بھی پہنی ہوئی تھی, اور 2 سیکیورٹی گارڈ شدید زخمی, اور کیشیئر اس کے اندر جو ہے جہاں کی بازی ہار جاتا ہے. تو کل 6 افراد, جس کے اندر پولیس اہلکار, 3 سیکیورٹی گارڈ شامل ہیں, یہ زخمی ہوئے, اور 2 افراد جاں بحق ہوئے. کراچی کا جو اس وقت معاملہ چل رہا ہے, تو اس کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے کراچی کا, یہاں پر غیر مقامیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. ایک جانب یہ جو چھوٹے بڑے جو جرائم میں یہاں پر باقاعدہ افغانستان سے آ کر کراچی میں ہاؤس رابریز کی جاتی رہی, حتیٰ کہ وہاں کے جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے, یعنی کہ پولیس کے اہلکار بھی کراچی میں آ کر ڈکیتیاں مارتے تھے. اس کے بعد بلوچستان, خضدار, چمن, آپ کا جو سب سے بڑا جو جرائم پیشہ عناصر ہے, جنہوں نے کراچی کی شہریوں کی نیندیں اڑا کر رکھی ہوئی ہیں, کراچی کی شہریوں کی کروڑوں اربوں روپے کی گاڑیاں, موٹر سائیکلیں چھینی یا چوری کی جاتی ہیں, تو وہ سارا جو سسٹم چلتا ہے, جو نیٹ ورک ہے, نیکسس ہے, وہ بلوچستان سے چلتا ہے. اور باقاعدہ ہم اپنے پروگرام میں کئی بار چلا چکے کہ ہماری آپ کی چھینی ہوئی گاڑیاں باقاعدہ کرائے پہ چلتی ہیں وہاں پہ. تو صرف یہ کراچی یا سندھ پولیس کا یہ معاملہ نہیں ہے, یہ ہماری جو سرکار ہے, حکومت ہے, ان کو بھی چاہیے کہ جو ہب, جو ہمارا مین بارڈر ہے, جو سندھ بلوچستان کا بارڈر ہے, یہاں پر ایسے اقدامات کیے جائیں
وہاں سے جرائم پیشہ عناصر اتنی آسانی سے یہاں پر آتے ہیں, وارداتیں کرتے چلے جاتے ہیں, اور پھر یہاں سے جب وہ واپس چھینی ہوئی یا چوری کی موٹر سائیکلیں لے کے جاتے ہیں جو باقاعدہ ٹرکوں میں لاد کر لے کے جاتے ہیں, انہیں بھی نہیں. ایک اور چیز بھی ہے کہ دیکھیں رستے تو بہت ہیں, وہ کہیں سے بھی آ سکتے ہیں, انٹروڈ کر سکتے ہیں. مقامی غیر مقامی سے ہٹ کے امن و امان کو بحال رکھنا بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے پولیس کو اپنا انٹیلیجنس کا نظام, یہ جو مخبروں کا نظام ہے نا, وہ بہتر کرنا ہوگا. جب تک کارروائیاں نہیں ہوں گی, یہ ایس ایچ اوز اسی صورت میں کام کریں گے جب انہیں ڈر ہوگا کہ ان کی نوکری جا سکتی ہے, انہیں برخاست کیا جا سکتا ہے. ادروائز تو یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا. اب جہاں پر منی پاکستان ہے تو پورے پاکستان سے لوگ آ کے مختلف قومیتوں کے ظاہر آباد ہوں گے, اس میں کچھ اچھے ہوں گے, کچھ برے ہوں گے, جرائم پیشہ بھی ہوں گے, لیکن اس طرح سے فری ٹکٹ نہیں دیا جا سکتے کسی کو. نذیر دیکھیں اشفاق بھائی, کراچی میں جو پولیس کا انٹیلیجنس سسٹم جو تھا نا, وہ اتنا مضبوط تھا کہ باقاعدہ رینجرز بھی کراچی پولیس کے انٹیلیجنس سسٹم سے مدد حاصل کرتی تھی. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ جس کو آپ کوئی عہدہ دے دو یا اختیار دے دو تو وہ اختیار سے باہر ہو جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا رنگی میں انٹیلیجنس والا سادہ لباس اہلکار تھا جس کی فائرنگ سے ایک ارسلان جو شہید ہو گیا تھا. اسی طرح ماضی میں ایسے واقعات دیکھنے میں آئے جس میں انٹیلیجنس اہلکاروں کی جانب سے رشوت ستانیت دیگر معاملات دیکھنے میں آئے, تو غلام نبی میمن کی جانب سے ان تمام انٹیلیجنس اہلکاروں کو برخاست کر دیا گیا تھا, ان کو مختلف یونٹس بھیج دیا گیا تھا. اس وقت کراچی پولیس کے 108 110 تھانے, تو ان میں کسی بھی تھانے میں کوئی انٹیلیجنس اہلکار موجود نہیں ہے, کسی کو بغیر یونیفارم کئی علاقے میں جانے کی اجازت نہیں ہے. لیکن حقیقت تو یہ کہ اگر کوئی شخص یونیفارم میں کسی جگہ انفارمیشن لینے جائے گا تو پولیس کی وردی دیکھتے ہی تو ہر کوئی چوکنا ہو جائے گا. تو پولیس کو میرے خیال میں اپنا اس معاملے کو ریویو کرنا چاہیے, اور اس پر یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر کوئی کام کی چیز ہے. نذیر شاہ بھی بتا رہے ہیں کہ جی 108 110 تھانے ہیں شہر کے کراچی کے, لیکن یہاں پر کوئی انٹیلیجنس اہلکار ہی نہیں ہے. اب آپ صورتحال دیکھ لیں. نذیر شاہ بہت شکریہ آپ کا. اچھا, اس وقت براہ راست آپ کو لیے چلیں گے, شاہد خاقان عباسی صاحب گفتگو کر رہے ہیں. ان کے اندر تمام اشیاء خوردنی جو دگنی سے زیادہ ہو گئی ہیں, گھی 3 گنا سے زیادہ ہو گیا ہے, اس کو روکتے. اب یہ آخری وقت جب نظر آ رہا ہے کہ حکومت جانے والی ہے, تو پھر ایک آخری جھوٹ عوام سے بول کر ہمدردیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں. اور آج ملک کی حالت یہ ہے کہ حکومت قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلا سکتی, کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ جس دن اجلاس بلایا جائے گا عدم اعتماد کی تحریک آ جائے گی. لیکن اس کے بھی حال آئین میں موجود ہیں اور وہ حال استعمال کیے جائیں گے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ حکومت آئینی طریقے سے, ایک حکومت جو غیر آئینی طریقے سے آئی تھی, انشاءاللہ آئینی طریقے سے گھر جائے گی, اور پاکستان کے عوام کو پھر ایک دفعہ اپنی رائے کے اظہار کا موقع ملے گا. جناب شاہد خاقان عباسی صاحب اسلام آباد میں گفتگو کر رہے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب ہمارے پاس کیا ہے جس پہ ہم نقطۂ نظر اپنا پیش کریں گے. اب ہم بات کر رہے ہیں جناب موسم کی. جس طرح سے موسم میں تبدیلی آ رہی ہے اور گرمیوں کی طرف ہم جا رہے ہیں, تو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ بہت ساری بیماریاں ہیں جو کہ جنم لیتی ہیں, اور وہ اٹیک کرتی ہیں سب سے پہلے چھوٹے بچوں کو. اچھا, مجھے لگتا ہے جنم وہ لے چکی ہوتی ہیں لیکن وہ چھپ کے بیٹھی ہوتی ہیں. وہ کہتی ہیں سر کوئی بھی موسم چینج ہو تو اس کے بعد نکل کے وار کریں. تو موسم کی یہ شرارت ہے اور اس کا فائدہ اٹھاتی ہیں ایسی بیماریاں. تو بہت سے مسئلے مسائل ہیں, یہ جو دمے کے مسئلے ہیں ٹھنڈی ہواؤں کی وجہ سے, پھر سردی گرمی کی وجہ سے بھی پیٹ کے امراض بھی کافی جنم لیتے ہیں. تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر ابراہیم یوسف صاحب. بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے صبح صبح وقت نکالا. یہ ابھی موسم بدل رہا ہے, ہم پہ بھی کچھ اس کے اثرات دیکھنے میں آ رہے تھے. بچے تو ظاہر ہے کہ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں. کون کون سی بیماریاں ویسے زیادہ اس وقت دیکھنے میں آتی ہیں؟ جب بھی ویدر چینج ہوتا ہے تو سڈنلی جو افیکٹ کرتا ہے نا, ہمارا ڈسٹی ویدر افیکٹ کرتا ہے ہمارے نیزل ایریاز کو, اور ساتھ ہاتھ میں ہماری جی آئی سسٹم کو. ٹھیک ہے, کیونکہ ڈسٹ جتنی بھی اڑی ہوتی ہے اس کے اندر انفیکشن کے مواد جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, وہ ہمارے پوری باڈی کو اٹیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں یو کانٹ سے کہ کووڈ ختم ہو گیا ہے, کووڈ از اسٹل ان اراؤنڈ اس, نو ڈاؤٹ اس کی سیویرٹی ختم ہو گئی ہے, بٹ اسٹل وہ ہمارے ارد گرد گھوم رہا ہے. جیسے آج کل جو انفیکشن چلا ہوا ہے دیٹ از آئی انفیکشن. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں کو آئی انفیکشن بہت سیویئر ہوا ہوا ہے. ساتھ میں ابڈومنل پین, ڈائریا, وامٹنگس, اور ساتھ میں ایک عجیب سا فلو ہے جو سفوکیٹ کر رہا ہے. اٹس سارٹ آف اومیکرون جیسی سمٹمز ہیں. تو ایک تو یہ سمٹمز اس کے اثر انداز کرتے ہیں. دوسرا اثر انداز کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں فلو انفلوئنزا,
H1N1 वायरसेस जो होते हैं वो इर्द गिर्द घूम रहे होते हैं, वो आपको अटैक करते हैं. बच्चों को सबसे ज़्यादा अटैक इसलिए करते हैं कि वो स्कूल गोइंग ज़्यादा होता है. जी जी. स्कूल में जितना इन्फेक्शन एक साथ बच्चों को होता है, वो एक साथ बच्चे जो है इन्फेक्टेड होकर वो घर पे लेके आते हैं. अब जैसे बड़ा बच्चा है वो एकदम इन्फेक्शन लेके घर पे आया, और छोटे वाले जितने भी बच्चे होंगे सबको इन्फेक्ट कर देगा. तो एक तो इन्फेक्शन कंट्रोल हम नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते, बहुत मुश्किल है. दूसरा हमारे यहाँ पे जो रेशियो है घर में अब लोगों का वो बहुत ज़्यादा होता है, तो हमें इन्फेक्शन कंट्रोल हम कर नहीं सकते हैं. सेकेंडली, जब बच्चा इन्फेक्टेड, एक बच्चा घर में इन्फेक्टेड है, दूसरे बच्चे को इन्फेक्टेड इसलिए करता है वो बहुत करीब जा के घुस रहा होता है उसके अंदर. पानी एक साथ जो है ग्लास पे पी लेते हैं, शेयर कर लेते हैं, प्लेट शेयर कर रहे होते हैं, एक दूसरे के मुंह में हाथ डाल रहे होते हैं. अच्छा, एक और चीज़ भी है ना कि अगर किसी को रोका जाए, इवन बड़ों को या बच्चों को, तो वो बुरा भी समझा जाता है, वो माइंड कर जाते हैं. हालांकि कोविड के बाद कैसी सिचुएशन चेंज हुई है. दूसरा ये कि हमारे घर जो हैं खासतौर पर मौसम सरमा में उनको बिल्कुल बंद कर दिया जाता है, वेंटिलेशन नहीं होता. ऑफ कोर्स, और वेंटिलेशन जब नहीं होता ना तो ह्यूमिड लेवल जो है ना एकदम जो है नीचे आ जाता है. जब ह्यूमिड लेवल आता है तो एकदम सफोकेशन बढ़ जाती है. ऑक्सीजनेशन, बेसिकली ऑक्सीजनेशन कम होती है. जहाँ ऑक्सीजनेशन को कम होगी कहीं भी, अगर हमारी बॉडी के अंदर भी ऑक्सीजनेशन कम होगी, हमारी स्किन के अंदर ऑक्सीजनेशन कम होगी, तो वायरसेस और फंगस जो है वो हमें ज़्यादा अटैक करता है. जैसे ड्राई वेदर में एलर्जीज, स्किन की एलर्जीज, एक्जिमा, वो ज़्यादा एलोबरेट होकर बाहर आता है. जी जी. इसी तरह रूम में अगर ह्यूमिड लेवल कम है तो एक साथ जो है इन्फेक्शन कंट्रोल नहीं होता, और एक साथ इन्फेक्शन जो है वो एकदम फैलता है. अच्छा डॉक्टर साहब, अगर हम खुसूसन बच्चों की बात करें, जिस तरह से मौसम तब्दील हो रहा है, तो क्या खुराक में भी कुछ तब्दीली करनी चाहिए? क्योंकि हम देख रहे हैं कि पेट के मसाइल जो हैं वो सबसे पहले अटैक कर रहे होते हैं छोटे बच्चों को. ऑफ कोर्स इसलिए करता है पेट का अटैक कि एक तो हम बाहर का खाना बहुत खाते हैं, दूसरा जितना भी आप इन्फेक्शन कंट्रोल कर लें, डस्ट इन्फेक्शन कंट्रोल आप नहीं कर सकते. अब डस्ट बहुत हो रही है, एयर पोल्यूशन इंडेक्स फिर दोबारा ख़राब हो गया. दूसरा, हमारे कराची के शहर में जो मिट्टी का वैसे भी जो रेशो है वो वैसे ही ज़्यादा है, क्योंकि रोड खुदे में है, ट्रैफिक ज़्यादा होती है, पोल्यूशन ज़्यादा है. तो हमारी जो चीज़ों पे जो चीज़ें बाहर बन रही होती हैं, चाहे वो हाई एंड रेस्टोरेंट हो या लो एंड रेस्टोरेंट हो, या बाहर जो कैंटीन में बच्चे जो खा रहे होते हैं, उनमें सब में जो है इन्फेक्शन कंट्रोल नहीं हो सकता. दूसरा, जो आजकल मैंने देखा है, पानी का इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैला हुआ है. अब जो बच्चे पानी घर से नहीं ले जाते, जो बच्चे थोड़े से बड़े हैं वो स्कूल में पानी ले रहे होते हैं, और वहाँ पे साफ पानी नहीं होता, साफ पानी भी नहीं होता. दूसरा, जो ये जो बॉटल वाटर होता है वो अच्छी कंपनी का तो कैंटीन वाले रखते ही नहीं है. मैंने ज़्यादातर देखा है बहुत ही नॉर्मल क्वालिटी का होता है, और वो इन्फेक्शन ज़्यादा फैला रहा है. तो उस पर एक तो कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है कि वो पानी कहाँ से आ रहा है, किस तरह आ रहा है, कौन भर रहा है, क्या कौन पैक कर रहा है, और कैसे आ रहा है, क्योंकि शरह मुनाफा ज़्यादा होती है ज़ाहिर है. ऑफ कोर्स उस पर शरह मुनाफा ज़्यादा होता है. तो वो एक इन्फेक्शन कंट्रोल नहीं है. जो मैंने देखा है वो पानी का इन्फेक्शन ज़्यादा है ये. सेकेंडली, जो ये जो बच्चे बाहर से खाना खा रहे होते हैं उसमें ये इन्फेक्शन ज़्यादा फैल रहा होता है. और वायरल अटैक करता क्यों है? वायरल अटैक इसलिए करता है कि हमारी इम्यूनिटी बहुत कम हो गई. एक तो हमने अपनी अच्छी ग़िज़ायत छोड़ दी है, ऑर्गेनिक फूड छोड़ के हम नॉन ऑर्गेनिक फूड पे जाते हैं. बच्चे जंक ज़्यादा खाते हैं, नूडल्स पे ज़्यादा रहते हैं, फ्राइज़ पे ज़्यादा रहते हैं, तो खुद ब खुद हमारी इम्यूनिटी जो है वो कम हो जाती है. जब इम्यूनिटी कम होती है तो हमारी बॉडी के अंदर जो कुव्वत मुदाफ़त होती है, लड़ने की ताकत, वो कम हो जाती है. और अच्छा, एक तो ये है कि हम ये देखते हैं कि जिस तरह से आपने कहा जंक खाते हैं, ये वो उससे कॉन्स्टिपेशन के मसाइल भी बच्चों में बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं. ये एक मौसम से रिलेटेड है या ये कभी भी हो सकते हैं? कॉन्स्टिपेशन दो किस्म का होता है. एक तो रिलेटेड टू एनी फूड, ठीक है, या यही वाली चीज़ है जंक फूड. सेकेंडली, आपका क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन होता है. तो एक तो कॉन्स्टिपेशन ना होने के लिए हमेशा देखना चाहिए कि डेली आपका इंसानी फुजला या टॉयलेट में जाना बहुत ज़रूरी है. ठीक है. और जब भी अगर बच्चा नहीं जाता तो आपको उसको फोर्सफुली या टॉयलेट ट्रेन पे लेके जाना है कि नहीं, डेली बैठना है. अच्छा. सेकेंडली, आपकी डाइट के हिस्से में एक तो वाटर इंटेक बहुत ज़्यादा होना चाहिए. जो आजकल आप देखें तो बहुत सारे घरों में वाटर इंटेक कम हो गया है. बिल्कुल. सेकेंडली, वाटर इंटेक के साथ ऑयल इंटेक कम कर दिया है. फाइबर इंटेक हम बच्चों को क्या अडल्ट भी बहुत कम कर दिया. सब्जियां हम खाते ही नहीं, ग्रीन्स पे हम जाते नहीं हैं, हम सिर्फ रेड मीट पे जाते हैं, या ये जो मैंने आपको बताया नूडल्स पे, फ्राइज़ पे, हम जो भी चीज़ मिलती है वो उठा के हम खा लेते हैं. तो इससे हमारी कॉन्स्टिपेशन का रेशो नॉर्मली भी बढ़ गया है, नॉर्मली आवाम में भी बढ़ा है. फिर ऑयल का जो हम यूज़ करते हैं वो बहुत कम करते हैं. फाइबर हम लेते नहीं हैं. जूसेस हम वो वाले नहीं लेते जिसमें फ़ाइबर है. तो एक तो फाइबर लेना बहुत ज़रूरी है. सेकेंडली, आपको बी कॉम्प्लेक्स ज़्यादा इस्तेमाल करना ज़रूरी है. अच्छा. क्योंकि आजकल जो हमने देखा है, जो मोर्टेलिटी डिसऑर्डर सबसे ज़्यादा हो गई,
मोटिलिटी अच्छा। दूसरा, हम एक्सरसाइजेज नहीं करते हैं, नहीं करते, ठंडा पानी पीते हैं। ठंडे पानी की जगह पे नीम गर्म पानी पीना चाहिए। वो हमारे जीआई सिस्टम को पूरा वेट रखता है और सोल्यूट रखता है। ठीक है। अब ठंडा पानी वो जाकर कंस्ट्रक्ट करा देता है, वार्म वाटर उसको नैरो करा, ब्रॉड करा देता है। ठीक है। और पेरिस्टेटिक मूवमेंट भी अच्छी कराता है। अब ऑयल का इस्तेमाल, नीम गर्म पानी का इस्तेमाल, हाई फाइबर का इस्तेमाल, टॉयलेट का जहाँ आपको फील हो वहाँ पे कराना ज़रूरी है। फिर अच्छी डाइट, जितनी अच्छी डाइट होगी, जितना अच्छा वीट जाएगा, जितना अच्छा फाइबर जाएगा, आपकी ये चीज़ें मसाइल वैसे ही ठीक हो जाएंगे। और क़ुव्वत मुदाफ़त को ठीक करने के लिए वैसे भी हाई बी कॉम्प्लेक्स लेना बहुत ज़रूरी है। ओके। हाई बी कॉम्प्लेक्स, विटामिन सी, विटामिन डी, कैल्शियम कंटेंट कम रखना होता है। अच्छा, कैल्शियम कम रखना होता है, ऑफ कोर्स। सेकेंडली, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि बच्चा जब भी कॉन्स्टिपेशन का शिकार होता है तो जीआई में जब भी कोई वर्म्स हों तो आपको कोई भी किस्म के वर्म्स कुछ भी करा सकते हैं। कई दफ़ा एब्डोमेन पेन के साथ डायरिया करा देते हैं, या कुछ दफ़ा कोई वर्म्स ऐसे होते हैं जो स्टक करा देते हैं और हमारे जीआई सिस्टम को जो है उस पेरिस्टेटिक मूवमेंट को स्लो कर देते हैं। ठीक है। जब वो स्लो करते हैं तो खुद ब खुद हमारी जो वॉल्यूम ऑफ स्टूल है वो फंस जाता है अंदर, और फिर वो फंस के सारी चीज़ें जो है हमारा प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। चलें जी, जितनी एहतियातें आप कर सकते हैं वो करें, और ये जो बड़े मुफीद मशवरे हैं जो कि आपको मुफ्त में मिल रहे हैं तो लाजमी तौर पर इस पर काम करें। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर इब्राहिम यूसुफ साहब, आप तशरीफ लाए। तो अब जनाब हम क्या बात करने अब हम एक खबर शामिल कर रहे हैं जनाब। कराची में माही गिरों ने शार्क पकड़ ली है, और कुंड मलीर के करीब माही गिरों ने 200 किलो वजनी शार्क पकड़ी है। क्या बात है जी, बड़ी अच्छी इसी पर बात करते हैं। अनवर क्या खान, करेंगे अब इसका? अनवर खान से पूछते हैं। अनवर खान, बताइएगा क्या तफसीलात सामने आई हैं? जी देखें, ये जो कुंड मलीर का इलाका है वहाँ पे माहीगीरों ने जो शिकार करके 200 किलो वजनी शार्क मछली पकड़ ली, और जो वीडियोस जारी हुई हैं और जो तस्वीर है उसके अंदर देख रहे हैं कि माहीगीर किस कदर मेहनत से इस शार्क मछली को उठा के जो है वो साहिल के ऊपर लेके आ रहे हैं। नायाब किस्म की कीमती मछली बताई जाती है, और ये मछली बहर अरब के समंदर में साहिली इलाके कुंड मलीर से शिकार हुई है। और माहिरीन साथ साथ ये भी बताते हैं कि ये खतरनाक और नुकसानदेह और जानलेवा नहीं होती है, और बआसानी इसको पकड़ लिया गया है। ये नायाब ज़रूर है, और इसके साथ साथ इसकी ये जो चीज़ें होती हैं ये बैरून मुल्क चली जाती हैं। बैरून मुल्क जो मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक हैं, इसके साथ साथ जो दीगर ममालिक हैं वहाँ पर इसके फिंज बनाए जाते हैं, उसको सूप के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। भाई एक तो ये है कि ये एक एपेक्स प्रेडेटर है, ठीक है, ये पानी के अंदर बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अब इन्होंने पकड़ लिया, कहीं ये इंडेंजर्ड स्पीसी में तो नहीं थी? इस पर महकमा वाइल्ड लाइफ क्या अपना काम करेगा, या इजाज़त है इसको पकड़ने की? इसकी मालियत क्या है, ये भी ज़रा बता दीजिएगा। जी देखें, माहीगीरों से जो हो इनकी हमारी बात हुई है तो माहीगीर ये बताते हैं कि जामिया कराची का जो माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट है, इसके साथ साथ जो दीगर शोबे जाते हैं वाइल्ड लाइफ के काम भी हैं। इस सूरत हाल के हवाले से जो सूरत हाल सामने आती है वो टीमें वहाँ पहुँचती हैं, उसके हवाले से इसकी तमाम सूरत हाल का जायज़ा लिया जाता है, और इसके मुताल्लिक़ जो मालूमात होती हैं उसको प्रिजर्व भी किया जाता है, और तालिब इल्मों के साथ साथ दीगर माहिरीन भी इसके ऊपर करते हैं। कसीर मालियत बताई जा रही है। जब हमने माहीगीरों से कीमत पूछी है तो माहीगीर ये बताते हैं कि खासी महंगी दामों के अंदर ये फरोख्त कर दी जाती है। ताहम इस तरह प्रिजर्व करने के साथ साथ जो सूरत हाल होती है वाइल्ड लाइफ के हुक्काम के साथ साथ जो दीगर शोबाजात के लोग होते हैं इसके ऊपर काम करते हैं। ताहम असल कीमत के हवाले से माहीगीर ये बताते हैं कि खासी बड़ी भारी भरकम कीमत जो है इसकी उनको वसूल होती है। ठीक है अनवर खान, तफसीलात हमसे शेयर कर रहे हैं, शुक्रिया आपका। और अब हम बात करते हैं कि हर शहर की कोई ना कोई खासियत होती है, कोई ना कोई उससे तारीख जुड़ी होती है। तो जेहलम शहर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हज़ारों साल पुराना तारीखी बुलंद तरीन मकाम टिल्ला जोगियाँ हैं। कभी आप जोग लेने के लिए पहुँचे हैं कहीं? नहीं जी, कभी मैंने ट्राई नहीं की, बट आई विल थिंक अबाउट इट। तकरीबन 300 बरस कबल जो है टिल्ला जोगियाँ की तमाम इमारतों को मिसमार कर दिया गया था, मलबे का ढेर बना दिया गया था, और जाहिर है कि ये अगर देखा जाए तो हमारी जो हिंदू कम्युनिटी है उसके लिए बड़ा ये अहम मकाम था। अब ये है कि महकमा आसार कदीमा जो है उसका ये काम होता है कि वो ज़रा देखे कि कौन सी जो ऐसी कदीम इमारतें हैं उनकी क्या तारीखी वक़्त है, क्या वैल्यू है, और उनको प्रिजर्व किस तरीके से किया जा सकता है। तो ऐसा अभी तक ये इस हवाले से नहीं किया गया। तो मौजूदा हुकूमत ने एक बार फिर टिल्ले की रौनक को आबाद करने का फैसला किया है। ताहम जरूरत इस नंबर की भी है कि यहाँ पर पानी, बिजली और सड़क की सहूलियात जल्द अज जल्द फराहम की जाए ताकि सयाह बआसानी पहुँच सकें और खूब लुत्फानंदोज हो सकें। कैमरा टीम के साथ नवीद भट्ट, ARY न्यूज़, जेल।
वेरी इंटरेस्टिंग भाई। नवीद भट्ट ने जिस तरह से बताया कि हीर को पाने के लिए रांझा टिल्ला जोगियां गया था। चलें जी, कामयाब हुआ या नहीं हुआ? नहीं। फिर ब्रेक कहीं और लेते हैं। जाना चाहिए था उसे। ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आएंगे। चलें जी, एक खबर आपसे शेयर करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि यहाँ तो कानून नाफिसी नाक़िदीन के खिलाफ किया जाता है। अदालत ने दरख्वास्त को पहले से ज़ेरे इल्तवा दरख्वास्तों के साथ यकजा और अटर्नी जनरल को पेश होने का हुक्म देते हुए समाअत 10 मार्च तक के लिए मुलतवी कर दी है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि FIA के पास प्राइवेट तनाज़ात में पढ़ने का इख्तियार ही नहीं है। चलें जी, जहांगीर असलम हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मजीद इससे मुतालिक बताएंगे। अब बताइएगा जी। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर मोहम्मद मकसूद वोटर ने पीका ऑर्डिनेंस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया, जिस पर समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया था कि ऐसा कोई कानून नाफिज नहीं किया जाए जो आइन के आर्टिकल 2A और 27 के खिलाफ हो, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि लग यही रहा है कि वज़ीर आज़म को इस हवाले से पीका ऑर्डिनेंस के हवाले से सही तौर पर बयान नहीं किया गया, जिसकी वजह से जो खिताब किया है इमरान खान ने कौम से, तो उसमें से पता लगता है कि वज़ीर आज़म को सही तौर पर इस ऑर्डिनेंस के हवाले से ब्रीफ नहीं किया। अदालत ने आइंदा समाअत में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए समाअत जो है जो दीगर पीका ऑर्डिनेंस से मुतल्लिक केसेस की समाअत 10 मार्च को है उन केसेस के साथ तलब कर दिया और आइंदा समाअत 10 मार्च को होगी। जी ठीक है जी, आइंदा समाअत 10 मार्च को होगी। शुक्रिया जहांगीर। अब हम तस्करा करने जा रहे हैं एक ऐसे नौजवान का जो कि इल्म की रोशनी फैलाने में पेश है और लड़कियों की तालीम से मुताल्लिक बहुत ज़्यादा मेहनत करने पर उन्हें डायना अवार्ड से नवाजा गया है, जो कि खिदमत इंसानियत से मुताल्लिक एक बड़ा अवार्ड है। हाँ जी, कोयटा से इनका ताल्लुक है। जिस तरह से बलूचिस्तान में हम देखते हैं सबसे बड़ा इशू जो है वो तालीम का भी उनमें से एक इशू है, और वो ये कि लड़कियों की तालीम ख़ास तौर पे वहाँ पर एक चैलेंज है। उनको उनके वालिदैन को कन्विंस करना, कायल करना स्कूल के लिए या तालीम के लिए, ये बहुत बड़ा चैलेंज था। लेकिन इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया इज़्ज़तुल्लाह ने और इस नौजवान को डायना अवार्ड इसकी काबिलियत पर भी दिया गया। बिल्कुल जी। बहरहाल इसी पर बात करते हैं। डायना अवार्ड हासिल करने वाले इज़्ज़तुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। इज़्ज़तुल्लाह, आपको वेलकम कहेंगे। ये कहेगा कैसा महसूस किया जब आपको डायना अवार्ड मिला? दूसरा ये कि ये सफ़र कब शुरू हुआ कि ये खिदमत इंसानियत की तरफ मुझे निकलना चाहिए, इस चैलेंज को एक्सेप्ट करना है मुझे? 2017 में मैंने एक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का बुनियाद रखा, चिराग एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी। उसके बाद मैंने तकरीबन गर्ल्स एजुकेशन के ऊपर काम किया, क्योंकि बलूचिस्तान में ज़्यादातर ख़वातीन का जो एजुकेशन है, एजुकेशन लिटरेसी रेट 27% पूरी दुनिया में सबसे कम तरीन सतह पर पाया जाता है। तो मैंने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ये सोचा कि मैं ख़वातीन की तालीम के लिए, बच्चियों की तालीम के लिए काम करूँ। अच्छा, क्या तासुरात क्या थे जब आपको बरतानिया की जानिब से ये अवार्ड दिया गया? और इसके साथ साथ अभी हमें ये भी पता चला था कि आपको भारत की जानिब से भी एक अवार्ड दिया गया था, उससे मुतालिक भी हमें बताइए। जी बिल्कुल, जब आप कोई काम करते हैं तो अल्लाह पाक आपको अप्रिसिएशन से नवाजता है। इन 4-5 सालों की जो स्ट्रगल थी, उसके बाद मेरे इदारे को पूरी टीम, जो चिराग वेलफेयर सोसाइटी का ऑर्गेनाइजेशन टीम मेंबर्स हैं, सारे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे। मैं काफ़ी ज़्यादा खुश था कि जब ये अनाउंसमेंट हुई ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से कि आपको लेडी डियाना अवार्ड, और मैं आपको बताता चलूँ कि लेडी डियाना अवार्ड 1998 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था। तब से लेकर 2022 तक इन 23 सालों में बलूचिस्तान से वाहिद पहला मैं अवार्डी हूँ जिन्होंने डियाना अवार्ड लिए। और उसके बाद फिर इनोवेटिव एजुकेटर एज अ चेंज मेकर अवार्ड फ्रॉम इंडिया से मुझे ये अवार्ड मिला तालीम के मद में, क्योंकि मैंने तालीम सेक्टर के अंदर काफ़ी चेंजेस लाने की कोशिश की और हमने पीपल विद डिसेबल्स को अपने ऑर्गेनाइजेशन में हिस्सा दिया और ट्रांसजेंडर्स को इनवाइट किया कि वो हमारे साथ मिलकर काम करें। अच्छा इज़्ज़तुल्लाह, ये बताइएगा अब तक कितनी लड़कियां हैं जिनको आप स्कूल में दाखिल करवा चुके हैं, जो तालीम हासिल कर रही हैं? इन 5 सालों में 2017 से लेकर आज तक 3000 बच्चियों को हमने स्कूल में इनरोल कराया है। और कोविड के दौरान बैक टू स्कूल के नाम से एक प्रोजेक्ट हम लोग ने रन किया था, उसमें 200 अफगान रिफ्यूजीज बच्चियाँ भी थी जिनको हमने स्कूलों में इनरोल कराया। और अब ये सिलसिला इंशाल्लाह आगे भी चलता रहेगा। हमारी कोशिश होगी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चियाँ आए स्कूल में और तालीम हासिल कर लें। अच्छा, वहाँ पर बलूचिस्तान की बात करें तो कबायली कल्चर वहाँ पर आम है, तो किस तरीके से आपने बच्चियों के वालिदैन को राज़ी किया कि वो उनको स्कूल जाने की इजाज़त दें?
مشکلات تو ہیں کیونکہ جو سائڈ ایریاز ہیں وہاں پر بہت سارے ایشوز یہ ہیں کہ قبائل کو سمجھانا کہ اب گرلس تعلیم کافی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ بلوچستان پاکستان کی اگر آبادی کی بات کی جائے 48% خواتین کی آبادی ہے، تو اس پاپولیشن کو دیکھتے ہوئے ضروری یہ ہے کہ اگر خواتین تعلیم یافتہ نہیں ہوں گی، بچیاں نہیں پڑھے گی، تو ہماری ملک جو پاکستان ہے وہ ترقی کیسے کرے گا؟ اس ترقی کے لیے لازمی یہ ہے کہ ہم نے ان خواتین کو پڑھانا ہے جو الٹریٹ ہے، جو اسکول تک رسائی نہیں ہے۔ کچھ مشکلات تھی سٹارٹنگ میں، پھر ہم نے ان کی روایت کے مطابق چل ان کو کنونس کیا۔ عزت اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے، ہمت دی ہے، آپ اتنا بڑا مشن لے کر نکلے ہوئے ہیں۔ یہ کہیے گا ان کے لیے اخراجات کیسے پورے کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ نے جس طرح سے بتایا کہ 3000 سے زائد ایسی بچیاں جن کو آپ اسکول میں داخل کروا چکے ہیں۔ مختلف آرگنائزیشنز ہیں، ڈونرز ہیں کہ وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، پھر ان کی سپورٹ کی مد میں ہم بچیوں کو اسکول میں انرول کراتے ہیں۔ سٹارٹنگ میں تو ہم نے یہ انیشیٹو خود لیا تھا، اب الحمدللہ کچھ ایسے آرگنائزیشنز ہیں، کچھ ایسے مخیر حضرات ہیں جو ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں اور ہم بچیوں کی تعلیم کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اچھا، آپ صرف یہ کہ پاکستان بلکہ افغان بچیوں کو بھی تعلیم کے زیور سے آراستہ کر رہے ہیں، تو یہ کیسے آپ ممکن بنا رہے ہیں؟ پاکستان میں جو مہاجرین ہیں وہ سب سے زیادہ کوئٹہ اور پشاور میں آباد ہے، تو جو کوئٹہ کے مہاجرین کیمپس ہیں، یہاں پہ جو افغان ریفیوجیز بچیاں ہیں وہ بھی اس معاشرے کا حصہ ہے۔ ہم انسانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا کہ ان کو ہم اسکول میں انرول کرا دیں، تو یہ ایک پروجیکٹ ہمیں ملا تھا اور ہم نے پھر ان کو بھی اسکول میں انرول کرایا۔ اور پاکستان میں جب ہم کام کر رہے ہیں، خصوصاً بلوچستان میں، ہماری ادارے کا مینڈیٹ یہ ہے کہ ہم بلا تفریق، بلا نسل اور انسانیت کو مد نظر رکھتے ہیں ہم بچوں کو اسکول کراتے ہیں۔ عزت اللہ، انفارچونیٹلی آج کل جو طلباء ہیں ان میں ریسرچ کا رجحان بہت کم ہے، اس کے لیے آپ کچھ کر رہے ہیں؟ کوئی پلان ہے؟ اپنا ایک خواہش یہ ہے کہ میں اپنے والد صاحب کے نام ایک ریسرچ سینٹر اور ڈیجیٹل لائبریری بنا دوں، شہید حاجی محمد الدین ڈیجیٹل لائبریری اینڈ ریسرچ سینٹر، کیونکہ ایک تو جو بک کلچر ہے وہ ختم ہو چکا ہے پاکستان میں، ہم ریسرچ نہیں کرتے۔ ایون جو پی ایچ ڈی ہولڈرز ہیں یا ایم فل یا ماسٹرز کے اسٹوڈنٹس ہیں، میں نے خود جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن کیا یونیورسٹی آف پشاور سے، جب ہم تھیسز لکھتے تھے تو بہت سارے اسٹوڈنٹس یہ ہیں کہ وہ کاپی پیسٹ انٹرنیٹ پہ جا کر ہم خود اپنا ریسرچ نہیں کرتے، ہم اپنی تخلیق کی طرف جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ عزت اللہ ہمارے ساتھ موجود ہے، اور بڑی ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ اتنا ایک شخص کام کر رہا ہے اور اس کو ایکنالج بھی کیا جا رہا ہے عالمی سطح پر۔ یہ جو ڈیانا ایوارڈ جس کے بارے میں آپ بھی ریڈ کری ہیں، یہ گورڈن براؤن گورنمنٹ نے 1999 میں اس کا آغاز کیا تھا، اور اس ایوارڈ سے لوگ جو اس طرح کے اپنے ملکوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات انہیں ایکنالج نہیں کیا جا رہا ہوتا، لیکن ان کو انٹرنیشنلی اس طرح سے ایکنالج کیا جانا، اور خاص طور پر پڑوسی ملک جسے ہم دشمن کو تصور کرتے ہیں اس کی جانب سے بھی اس چیز کو ایکنالج کرنا بلا شبہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بہت محنت کر رہے ہیں عزت اللہ۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ابھی ایک بریک بنتی ہے، ابھی ہم بریک کی طرف چلتے ہیں، پھر واپس آئیں گے، مزید سٹوریز آپ سے شیئر کریں گے۔ ویلکم بیک۔ اور اب آپ کو ذرا بتائیں کہ جو دودھ ہے اس کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے لیے سلیج امپورٹ کیا جاتا ہے، جس سے اخراجات بھی بڑھ جاتے ہیں اور جو کاسٹ بڑھ جاتی ہے، جس سے بعد میں ہم کہتے ہیں کہ ہاں جی کیا وجہ ہے کہ دودھ پروڈیوس پاکستان میں ہوتا ہے لیکن اس کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، حالانکہ ڈومیسٹک پروڈیوس ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ان پٹ مہنگا ہوگا تو اس کے آؤٹ پٹ کے اخراجات بھی بڑھ جائیں گے۔ ایگزیکٹلی، لیکن اس کا حل اب نکال دیا گیا ہے جناب، اور وہ اس طرح سے کہ جدید آبپاشی نظام کے تحت پاکستان کے تھل میں کاشت شدہ مکئی سے یہ تیار کیا جا سکے گا۔ ممالک سے جانوروں کے لیے امپورٹ ہونے والا مکئی کا سیلہ جب پاکستان میں بڑے پیمانے پر تیار ہوگا، جانوروں میں دودھ کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے لیے تھل میں جدید آبپاشی نظام کے تحت مکئی کی کاشت کو ممکن بنایا جا رہا ہے۔ جدید مشینری سے تیار شدہ مکئی سے سیلہ تیار کیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے کاشتکار محمد آصف کا کہنا ہے، جانوروں کی غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہم نے سینٹرل پیوٹ اریگیشن کے اوپر ابھی مکئی کی سوئنگ کی ہے۔ مکئی ایک بہت اچھا سورس ہے جانوروں کے اندر غذائی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، جس سے جانوروں کی دودھ کی پیداواری صلاحیت بڑھ جاتی ہے، اوور آل ہیلتھ کے اوپر بھی بڑا اچھا امپیکٹ پڑتا ہے۔ غذائیت سے بھرپور سیلج جانوروں میں دودھ کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ پاکستان میں کاشت ہونے والی مکئی سے ہی بنائے جانے والے سیلج سے نہ صرف دودھ کی پیداوار میں اضافہ ہوگا بلکہ ملکی آمدنی میں بھی معاون ثابت ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نوید فریاد ڈوگر، ARY نیوز۔ اوکے جی، رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ اچھا، کتنی چیزوں کو اس میں کور کیا جا رہا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ سلیج امپورٹ نہیں ہوگا، وہاں پر اس کے لیے کاشت بھی کی جا رہی ہے مکئی کی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جو ہم نے جدید آبپاشی کے نظام کی بات کی، مسئلہ یہ ہے کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہمیں
वाटर मैनेजमेंट की, वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि 32 मिलियन एकड़ फीट पानी जो है वो हमारा जाके गिरता है समंदर में। उसके साथ साथ आबपाशी के जदीद निज़ामों को अपनाना चाहिए, जो नहरें खालें उनको पुख्ता करना चाहिए। ये जो ट्रिकल का एक निज़ाम है जिसके ज़रिए आबपाशी की जाती है वो बहुत अच्छा निज़ाम है। उसके साथ साथ दीगर आबपाशी के निज़ामों को भी अपनाना चाहिए। पानी को बेहतर तरीके से मैनेज करेंगे तो लोगों का भी फ़ायदा होगा, आपका पानी भी बचेगा और ज़ाया भी नहीं होगा, और उससे आपका जो ज़ेर काश रकबा है उसको भी आप बढ़ा सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और जो पुराने तरीक़ेकार थे अशफाक, अगर उन पे भी देखा जाए तो उसमें बहुत सारी ना सिर्फ आपको चीज़ें सीखने का मौका मिलता था, बल्कि उससे अगर हम बात करें वर्कआउट, जो अब हम जिम में जा जाके पैसे दे रहे होते हैं वो हमारा वहीं पे हो जाता है। लाइक पुराने जो तरीक़ेकार थे, आपने कुएं में से पानी निकालना है, फिर ऐसे ऐसे छोटे छोटे जो घर में काम होते थे। चारपाई बुनने की बात हम करने वाले हैं। अच्छा, उसमें भी देखिए आप कितनी महारत का काम होता है, ठीक है। और उसमें भी आप ये देखें कि आपकी एक्सरसाइज भी हो रही है, आपको एक्टिविटी भी मिल गई है। और पहले ये नहीं समझा जाता था कि ये काम करने के लिए किसी स्पेशलिस्ट को बुलवाना चाहिए, बल्कि घरों में आई रिमेंबर मेरे चचा ये काम बड़े आराम से कर सकते हैं, मेरे मामू खालू, इस तरीके से कई लोग ऐसे हैं जिनको महारत है चारपाइयाँ बुनने में। और इसका एक और फायदा देखें, मिल बैठकर जब ज़्यादा लोग बैठते हैं, जो 3-4 लोग अगर घर के मिलकर कोई चारपाई बुन रहे हैं, बना रहे हैं, तो उसमें देखें कि आपको साथ टाइम स्पेंड करने का भी मौका मिलता है। चलें जी, बड़ी अच्छी बात है, चारपाइयाँ इस तरह से बुनी जा रही हैं और अब भी लोगों में ये कल्चर मौजूद है। हालांकि अब तो बेड्स का कल्चर आम हो गया है, गांव देहात में भी लोग जो हैं वो जाके उसको जोड़ रहे होते हैं, तो अच्छा है जी, चारपाइयाँ होनी चाहिए घरों में। हाँ जी, तो लोगों में बड़ा बड़ा टैलेंट है। और एक और टैलेंट आपको दिखाने लगे हैं, लाहौर की एक हेयर ड्रेसर हैं शहला जनाब। इनका टैलेंट ये है कि आंखें बंद करके 12 कैंचियों की मदद से ये बाल काटने में महारत रखती हैं। अल्लाह अकबर। मतलब यहाँ तो खुली आंखों से लोग ठीक तरीके से बाल नहीं काटते, लेकिन ये 12 कैंचियों की मदद से आंखें बंद करके बाल काटती हैं। कैसे काटती हैं, सिद्रा गयास दिखा रही है अपनी रिपोर्ट में। आंखों पर पट्टी और हाथ में 10 से 12 कैंचियों का ऐसा इस्तेमाल जो देखने वालों को दंग कर दे। बालों की कटिंग हो, जूड़ा बनाना हो या फिर कोई और डिजाइन, ये सब काम आंखों पर पट्टी बांधकर ही होता है। शहला कहती हैं कि इनके कस्टमर उनके फैन भी हैं। एक मेरी पीछे क्लाइंट बैठी थी, वो कह रही जैसे तुमने ये किया मेरी भी करो। करवाने वो कुछ और आई थी और फिर मुझे कहती कि सेम ऐसे ही करो, ये इतनी कैंचियाँ पकड़ो और उसके इतने लंबे हेयर से, फिर वो कटिंग शटिंग करा के। कस्टमर भी ब्लाइंड हेयर कट और बालों की सेटिंग शौक से करवाती हैं। काफ़ी देर से इनके क्लाइंट हैं, कस्टमर हैं, आना जाना, इनका काम देखते हैं कि ये अच्छा काम करते हैं और स्पेशली कटिंग इनकी बहुत अच्छी है। किसी भी फन में महारत इख्तियार की जाए तो कामयाबी खुद ब खुद कदम चूमती है। शैला का कहना है कि वो अपने फन से बालों की तराश खराश करके कस्टमर को जाज़ब नजर बनाती हैं। कैमरामैन सैयद मेहताब के साथ सिद्रा गयास, ARY न्यूज़, लाहौर। तो जब शैला ने पहली दफा किसी मॉडल को बिठाया होगा, क्योंकि ऑब्वियसली प्रैक्टिस करने से आता है, तो उसका क्या हाल हुआ? मैं तो एक और चीज़ सोच रहा हूँ, वैसे ज़रूरत क्या है, अल्लाह ताला ने आपको आंखों जैसी नेमत से नवाजा है, तो मतलब आप उससे फ़ायदा उठाएं बजाय इसके कि ब्लाइंड फोल्ड करें। दूसरा ये है कि आप ये देखें कि खातून थी, अब जैसे आपके बाल अगर वो काटना चाहेंगी तो आपको ये पता होगा कि एक महफूज फासला है, कुछ नुकसान हुआ बालों को होगा। मेरे जैसा बंदा जाके अगर बैठ जाए तो उसे तो और भी कई खतरात लाहक होंगे ना, कि 12 कैंचियां कहीं गर्दन ही ना, क्योंकि डिस्टेंस नहीं है ना, सेफ डिस्टेंस बिल्कुल भी नहीं है। हाँ जी, बिल्कुल सही बात करें। बहरहाल एहतियात करेंगी जी, अच्छा है, टैलेंट है, क्या कर सकते हैं। चलें जी, एक अच्छी खबर अब हम शामिल करने वाले हैं। पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम ने जनूबी अफ्रीका को पहले वनडे में 249 रन से शिकस्त दे दी है। कराची में खेले गए इस मैच में मेहमान टीम 474 रन के जवाब में 224 रन पर ढेर हो गई। ग्रीन शर्ट्स ने पहले खेलकर मुकर्ररा 40 ओवर्स में 473 रन का पहाड़ खड़ा किया। क्या बात है, बड़ी ज़बरदस्त अचीवमेंट है जी। और उसके बाद ये आप ये देखें, ये साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स जो हैं किस तरह से एंजॉय करते करते आ रहे हैं। अब ये मैच खेलने से पहले के मनाज़र हैं गालिबन, शिकस्त के बाद तो इतने खुश नहीं होंगे मेरे ख्याल। बिल्कुल। अच्छा, साउथ अफ्रीकन्स हमने देखा कि ये काफ़ी इंजॉय करते हैं मैच को लेकर भी। सिर्फ साउथ अफ्रीकन नहीं बल्कि वेस्ट इंडीज़ की टीम भी जब यहाँ पर आती है, दे आर नोन फॉर इट ना। हाँ, तो उनमें भी ये चीज़ें हैं कि मतलब वो इंजॉयमेंट साथ साथ रखते हैं। अच्छा, बिल्कुल ज़बरदस्त है, क्या बात है। आप ये सोचें कि इनमें कहीं गलती से कोई चला जाए जिसकी बीनाई मौजूद हो, उसने तो फिर सेंचुरियों पे सेंचुरियाँ बनानी है, तो ये चेक भी करते रहते हैं इसमें कि बंदे जो हैं उनकी बीनाई
بڑی زیادہ حد تک متاثر ہو تاکہ اتنا کوئی فائدہ نہ اٹھا سکیں. اور بڑی اچھی بات ہے جی, کھیل جہاں پر بھی اور چیزیں ایکسل کریں, پاکستانی ٹیم ایکسل کرے تو بہت اچھا لگتا ہے, لیکن پاکستان میں کرکٹ کسی بھی شکل میں اس کو بحال ہونا چاہیے, انٹرنیشنل ٹیمز کو آنا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. اب ہم اجازت لینے کا وقت آ چکا ہے. آپ خوش رہیے اور خوش رکھیے, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.